Assalamualaikum and a very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine with me Nadia Khan and Zohaib Hassan और साथ में बहुत सारी इंटरनेशनल और लोकल खबरें भी. जी बिल्कुल. कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? शो आप देख रहे हैं और नादिया और मैं बात कर रहे होते हैं अक्सर कि भाई शो में क्या शामिल किया जाए, हाँ जी, कैसे मजीद और इंटरेस्टिंग बनाया जाए. टॉप स्टोरीज तो हैं लेकिन उसके साथ मैं आपको सेफ्टी और रोड स्टोरी एक बताना चाहूंगी. वैसे तुमको ई चालान आया? नहीं, मुझे अभी तक मुझे लग रहा है अब मुझे आने वाला है. मुझे फीलिंग आ गई है कि मुझे मेरा चालान होने वाला है. क्यों भला? कल क्या हुआ कि एक सिग्नल जो था वो बंद था और ट्रक गया उसके पीछे मैं भी चल पड़ी, लेकिन वो नहीं चलना चाहिए था. वो असूलन क्योंकि बाकी तो ट्रैफिक रुकी रही और लेफ्ट वाली आ गई, सिग्नल मेरा ऑफ था, मैं ट्रक को फॉलो किया. गड़बड़ तो कोई है क्योंकि बड़े हॉर्न पड़े हैं मुझे. अच्छा. तो मुझे लग रहा है, मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि आएगा, अभी तक तो नहीं आया. बस अब देख ले, एक हफ्ता बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए. और मैं इतनी एक्साइटेड, मैंने ये कहा कि यार चलो पता चलेगा, मैंने सिस्टम ट्राई करना है तो मैं इंतजार, जो बेल बजती है मैं भागती हूँ. आ गया पोस्ट वाले मेरा चालान. ये सही है जी, चालान का इंतजार हो रहा है, देखे भाई सिस्टम चल रहा है या नहीं चल रहा. मे बी वो मैं उन लकी लोगों में से हूँ, पहली फर्स्ट 100 जिनका चालान हो. लकी 100. सही है, लेकिन खैर अच्छा कदम है ये चालान वाला. आई एम हैप्पी. गलती की है तो मुझे जज साहब सजा मिलनी चाहिए. मैं दूंगी चालान. सही है जी. तो ये खैर शो में बताते हैं आज क्या क्या है. गाजा की सिचुएशन की हम बात करेंगे और वो जो फ्लोटिला जो एक पूरा एक कारवान गया था वहाँ हेल्प के लिए, उनके लोगों को होस्टेज बना लिया गया था. तकरीबन 150 के करीब लोग जो थे अभी जो उन्होंने आज़ाद किया है वो 150 हैं. और भी लोगों को तो सबको ही रेस्ट कर लिया था ना, लेकिन हम लोग सब बड़े परेशान थे सबके लिए ही. लेकिन हमारे एक्स सेनेटर जो हैं मुश्ताक अहमद, उनकी खबर नहीं आ रही थी. वी वर वेरी कंसर्न्ड और अल्हम्दुलिल्लाह वो भी रिलीज हो गए हैं. उनका वीडियो आपने बयान देखा होगा, जॉर्डन में मौजूद है वो. जी. और हमारे नायब वज़ीर आज़म ने भी तस्दीक की है कि वो मौजूद है. और फिर उन्होंने जो बताया इसकी हम बात करेंगे, किस तरीके से उनको रखा गया. ये 5-6 दिन उनके साथ इजरायली फौज का क्या रवैया था, क्या टॉर्चर था, और उनकी जो अब भी इसके बाद भी कितने वो स्ट्रॉन्ग हैं और जो उनका मकसद है उसमें कितना स्ट्रॉन्ग है, उस पर हम बिल्कुल ऐसे उसमें बात करेंगे. और गाजा और हमास ने क्या 6 मुतालबात स्पेसिफिकली रखे हैं तो उसके बारे में बताएंगे कि क्या 6 मुतालबात हैं. फिर हम ICC वुमेन T20 सॉरी वर्ल्ड कप चल रहा है 50 ओवर्स का. उसमें पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का मैच है और ऐसी टीम से मैचेस जिससे कभी जीतते ही नहीं. तो मतलब हमें बात करनी भी चाहिए. ज़ोहैब, आर यू श्योर यू वांट टू टॉक अबाउट? नहीं देखिए ना, फिर भी क्रिकेट बाय चांस ना, स्किप भी कर सकते हैं. कहो तो मैं स्किप भी कर जाऊंगी. एनीथिंग कैन हैपन इन क्रिकेट एट एनी टाइम. हां, तो वो फिर ये कि कुछ चांसेस है. कोशिश करेंगे हम बहाना बना के इसको नए सेगमेंट को करें, लेकिन करना पड़ गया तो अल्लाह खैर करे. मैं कहती हूं एक्सपर्ट पे ही छोड़ दें. हां जी, कल का मैच बांग्लादेश ने बड़ा अच्छा खेला इंग्लैंड के खिलाफ. इंग्लैंड बड़ी टफ टीम थी लेकिन 6 खिलाड़ी आउट कर लिए थे और एक टाइम पे लग रहा था कि बांग्लादेशी मैच जीत जाएगी. सभी अच्छा खेल रहे हैं सिवाय. अच्छा, फिर ई कॉमर्स की हम बात करेंगे. आप भी इस पे बात करना चाहिए, कुछ सवाल हैं आपके ई कॉमर्स पे बात करूंगी. कुछ अब वही बात है कि कुछ वीडियोस इन्फॉर्मेशन देखते हैं, जरूरी नहीं कि वो सही हो, लेकिन ये कि ई कॉमर्स के लिए थोड़ा सा जरा मुश्किल टाइम आ रहा है टैक्सेशन के हिसाब से. तो मैं कुछ वीडियो देखी थी, मैं आप कंफर्म करूंगी कि ई कॉमर्स के एक्सपर्ट आए हैं जो ट्रेनिंग देते हैं कि ई कॉमर्स से आप लोग कैसे पैसा बना सकते हैं. उस पर हम बात करेंगे. बहुत ही जबरदस्त ट्रेडिंग आपका सारा हिसाब किताब है. बहुत पैसे भी लोग बनाते हैं, नुकसान भी करते हैं. तो हाउ टू डू इट द राइट वे एंड फ्यूचर ऑफ ई कॉमर्स इन पाकिस्तान. बिल्कुल ऐसा ही है. और फिर हम कुछ याद करेंगे वो जो हमारी बड़ी दरखराश यादें हैं. 8 अक्टूबर का ज़लज़ला जो पाकिस्तान में आया था और बहुत ही डेवस्टेटिंग था वो. पूरा आप कंट्री साइड आप मुतासिर हुआ, हज़ारों की तादाद में लोग डिस्प्लेस हुए, बहुत जानें भी गईं. और वो हमने देखा कि उस दौर में क्योंकि बहुत बड़ा ज़लज़ला था, बड़ी कैटास्ट्रॉफिक, तो उसकी वजह से पूरे पाकिस्तान से लोगों ने जिस तरीके से इमदाद वहाँ पहुँचाई और लोगों ने काम किया वहाँ जाकर, तो बड़े ये देखिए हम मनाजिर कुछ दिखा रहे हैं. ये मनाजिर है अब कंट्री साइड के बालाकोट वगैरह और ये सारी आप हिस्ट्री में देखिए हमारी तो एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी जो दिनों तक चली, जो मिसिंग उसमें बच्चे लोग जिनकी जानें गईं, जो नुकसान हुआ. ये एक बहुत बड़ा चैप्टर है पाकिस्तान की हिस्ट्री में. और इसमें जो लोगों ने फिर एक हो के मुझे याद है मीडिया लोग जिन्होंने हेल्प की थी, वो भी एक आपस और मुतासरा फैमिली हमारे साथ होगी कि वो उस ज़लज़ले से अभी निकल पाए हैं, उनकी ज़िंदगी बैक टू नॉर्मल हुई है या नहीं हुई है, या अभी भी उनके जहनों में वो यादें ताज़ा है. तो फैमिली, मुतासरा फैमिली हमारे साथ होगी 8 अक्टूबर के ज़लज़ले की. फिर हम ई सिगरेट बिल सेनेट में जमा करा दिया गया है ई सिगरेट से मुताल्लिक.
اور کچھ دیگر چیزیں بھی ہیں جو ہم نے بات کرنی ہے. لوگ آج کل اس طرف جا رہے ہیں نا بالکل, کہ سگریٹ چھوڑ اور مجھے خوشی ہے کہ شکر ہے ہماری گورنمنٹ, ہم لوگ جو احساس کرتے ہیں کہ جی سوری یہ بچوں کے لیے صحیح نہیں ہے, یہ ہمارے جو ہے نا اس پہ کچھ کرنا چاہیے, سوچتے ہیں نا تو ہم کر رہے ہیں ایکچولی. حالانکہ مطلب کتنے ڈالرز, ملینز آف ڈالرز کا یہ ہے بزنس, لیکن پھر بھی ایک احساس ہے کہ اس کو ہمیں اپنے بچوں کو اس سے دور رکھنا ہے. تو یہ تو بڑی سطح پہ اس کو بین کرنا ضروری ہے. اور یہ جو بل ہے سینٹ میں پریزنٹ ہوا ہے کہ یہ جو سگریٹ ہے وہ کمپلیٹ اس پہ بین لگ جائے, بہت اچھی بات ہے. بالکل, اس کی ڈیٹیلز بھی ہم دیں گے. تو یہ ہمارے شو میں آج ہوگا. اچھا, سب سے پہلے غزہ کی سچویشن کی بات کرتے ہیں اور اس پہ تھوڑا سا بتا دیں. جو حماس نے چیزیں جو مطالبات رکھے ہیں, مستقل اور جامع جنگ بندی ہوگی, اس میں پہلا مطالبہ یہ جو ڈسکشنز ہو رہے ہیں وہاں حماس نے جو ہے اب اس پہ جو اپنے مستقل اور جامع اپنی رائے دی ہے. بالکل ایسا ہی. اچھا, اسرائیلی فوج کا انخلا ہوگا مکمل طور پر وہاں سے, یہ دوسرا مطالبہ انہوں نے رکھا ہے. پہلا کیا تھا پھر بتانا؟ پہلا مستقل اور جامع جنگ بندی, یہ جنگ بندی فوجی طور پر انکنڈیشنل. ٹھیک ہے. اچھا, پھر تیسرا ہے جناب انسانی امداد کی فراہمی وہاں پر یقینی بنائی جائے گی فوری طور پر, لوگوں کی سیفٹی کے لیے, لوگوں کے کھانے پینے کی اشیاء اور جو امداد پہنچائی جا رہی ہے. سے گیا تھا فٹنیلا, اس کو نہیں جانے دیا گیا, تو اس کو جانے دیا جائے گا فوری طور پر جو بھی انسانی امداد ہوگی. تیسرا مطالبہ یہ. چوتھا مطالبہ یہ ہے کہ بے گھر فلسطینی جو ہیں ان کی واپسی ہوگی اپنے گھروں کو فوری طور پر, اس کو نہیں روکا جائے گا. ٹھیک ہے, کہ بارڈرز کھول دیے جائیں اور اس کے بعد یہ کہ وہ واپس اپنے گھر آ سکیں, اور مطلب بالکل یہ جو بندش تھی ان کی کہ جی کہیں موو نہیں کر سکتے, کہیں جا نہیں سکتے, وہ ختم. بالکل ایسے. پھر پانچواں مطالبہ ہے قیدیوں کا تبادلہ ہوگا, یعنی جو اسرائیلی فوجی حماس کے پاس جو اسرائیلی 20 قیدی ہیں اور اسرائیل کے پاس 2000 پلس جو قیدی فلسطینی ہیں, قیدیوں کا تبادلہ ہوگا. بالکل ایسے. اچھا, پھر فلسطینی ماہرین پر مشتمل انتظامیہ ہوگی جو کہ ری بلڈنگ کرے گی غزہ کی. یہ چھٹا مطالبہ رکھا ہے حماس نے. واضح طور پر ہم نے آپ کو یہ مطالبات بتا دیے جس پر ٹاکس ہو رہی ہیں ایجپٹ میں. ٹھیک ہے, تو یہ سارا معاملات ہے. ہمیں جوائن کیا ہے حامد خان المشرقی صاحب نے, سینئر اینالسٹ ہیں. حامد صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. گڈ مارننگ, کیسے ہیں آپ؟ شکریہ, گڈ مارننگ. جی بالکل. حامد صاحب سے بات کریں تو لگتا ہے کہ کلاس شروع ہو گئی, اتنا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے آپ سے. یو اسپیک سو ویل ماشاءاللہ. تو ابھی بھی ذرا پلیز انلائٹن اس اور بتائیے کہ یہ جو اگریمنٹ ہے یہ آپ کو لگتا ہے کہ حماس جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر لے گا, اس میں روم آف ابھی بھی نیگوسیشن اینڈ چینجز ہے؟ بہت شکریہ ناتیہ. دیکھیے بات یہ ہے کہ جب ٹرمپ نے 20 نکاتی اپنا امن منصوبہ پیش کیا تو اسی وقت میں نے چینل پہ کہا کہ اس کے اندر 3-4 شرائط ایسی ہیں جو حماس جو ہے وہ لازمی چاہے گا, ان میں تبدیلی اور ان میں کلیئرٹی چاہے گا. اور ایگزیکٹلی ایسے ہی ہوا ہے کہ حماس کو یہ مطالبہ کر دینا کہ حماس جی فوری طور پر ہتھیار ڈال دے اور حماس اپنا تمام اسلحہ کا ذخیرہ جو ہے وہ اسرائیل کے حوالے کر دے یا نیوٹرلائز کر لے, اور پھر اس کے بعد یہ توقع کرنی کہ جی سارا کچھ اسرائیل پہ چھوڑ دیا جائے, وہ اپنی مرضی سے فوجیں واپس لے کے جائے, وہ اپنی مرضی سے غزہ کو آنے دے, کھانا پینے کی چیزوں کو, اور وہ اپنی مرضی سے لوگوں کو آباد کرے. اس طرح ممکن نہیں تھا. میرا خیال یہ ہے کہ جو 6 پوائنٹ حماس نے دیے ہیں وہ بڑے فیئر ہیں, اور ان کے اوپر بالکل میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ بھی اس پہ کوشش کرے گا کہ کوئی نہ کوئی پوائنٹ آف ایگریمنٹ پہ آ جائیں. لیکن ایک چیز ہمیں سمجھنی ہوگی اور وہ یہ ہے کہ جس انداز میں نیتن یاہو کی طرف سے مسلسل بمباری جاری ہے, مسلسل, اور اس کو ایسے نہیں لگتا کہ اپنے ان 20 یرغمالیوں کی زندگی کی فکر ہے, وہ زیادہ سے زیادہ غزہ کی تباہی چاہتا ہے, زیادہ ڈیمیج کرنا چاہتا ہے. کل 2 سال ہو گئے غزہ کے اوپر اس حالیہ بمباری کو شروع ہوئے. آپ کو پتا ہے کہ ٹوٹل اس 2 سال میں 35,800 حملے کیے گئے, فضائی حملے. اتنے حملے دوسری جنگ عظیم پر بھی نہیں ہوئے, اتنی بمباری دوسری جنگ عظیم میں بھی نہیں ہوئی. سو اس حوالے سے اس 40 کلومیٹر کی پٹی پر جو قیامت ڈھائی گئی ہے, اس سب کے باوجود حماس کا وہاں پہ قائم رہنا, اس سب کے باوجود غزہ کے 20 لاکھ فلسطینیوں کا اسی جذبے سے وہاں پہ قائم رہنا, 1 لاکھ کے قریب 70,000 کے قریب جانیں دینے کے بعد, میں سمجھتا ہوں کہ یہ تاریخ انسانی میں لکھا جائے گا. ایک طرف ظلم اور بربریت کی, اسرائیل نے ایک ایسا المیے کو جنم دیا جو ہیروشیما اور ناگاساکی سے ملتا ہے, جیسے ایٹم بم گرا دیا گیا ہو. دوسری جانب جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ سیز فائر کے لیے سب سے اہم بات نیتن یاہو اور اس کی جو گورنمنٹ ہے اس کی نیت کا ہونا ہے. ابھی بھی دنیا میں جتنے بھی ہم ریسرچ اور مبصرین کو دیکھ رہے ہیں اس کے اندر ان کی نیت نہیں لگ رہی. وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی بھی طرح جھوٹ سچ بول کر, جو نیتن یاہو کی تاریخ ہے, ہر حالت میں بس ہاسٹیجز اگر ریلیز ہو جائیں تو اس کے بعد پھر یہ دوبارہ سے کوئی بہانہ بنائیں گے اور بمباری کو جاری رکھیں. اور اس کے اندر میرا خیال بالکل اگر اگریمنٹ نہیں ہوتا, یہ آج بھی ٹاکس ہو رہی ہیں, اگر نہیں ہوتا تو پھر آپ کیا منظر نامہ دیکھ رہے ہیں آگے؟
देखिए बात यह है कि हमास ने भी कहा और बाकी भी दुनिया देख रही है कि इसराइल की तरफ से तो कोई सूरत हाल में कमी नहीं आ रही, उसकी उसकी जानिब से तबाही बढ़ती जा रही है। यहाँ पर हर हालत में अमेरिका को अपना किरदार अदा करना होगा कि वो कहीं ना कहीं पर अपने जोर से, अपने इन्फ्लुएंस से हर हालत में मजबूर करे कि सीज फायर हो, क्योंकि सीज फायर नहीं होगा यानी जंग बंदी नहीं होगी तो कुछ भी मुमकिन नहीं है। यहाँ पर मुस्लिम ममालिक के लिए भी ज़रूरी है कि वो अपना एक कोई मुश्तरका लायहा अमल दें, अमली तौर पर कोई इक़दाम करें, चाहे वो इसराइल की फ़िज़ाई नाकाबंदी की बात करें, इसराइल के मुआशी बाइकाट की बात करें, इसराइल से सफारती ताल्लुकात ख़त्म करने की बात करें। क्योंकि बात यह है कि नेतन्याहू जिस अंदाज में, जिस बेलगाम घोड़े की तरह लगा हुआ है, इसके ऊपर कोई ना कोई दबाव डालना ज़रूरी है। इसके बिना सीज़ फायर अचीव होना बहुत मुश्किल है और हालात बद से बदतर होते जाएंगे। वहाँ पर कहत की सूरत हाल है, गजा की तरफ से खाने पीने का कुछ नहीं है। उसके बाद जो बमबारी हो रही है, 80% से ज़्यादा जो गजा की बिल्डिंगें हैं वो मलबे का ढेर बन चुकी हैं। सो सबसे ज़रूरी है कि बैनुल अक़वामी बरादरी की तरफ से मुकम्मल तौर पर दबाव डाला जाए इसराइल के ऊपर, और अमेरिका और मगरबी दुनिया जो है वो अपना किरदार अदा करे। आपने देखा होगा कि मगरबी दुनिया में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, पूरी दुनिया में, वेस्टर्न वर्ल्ड में, कि उन फ़लस्तीनियों के हक में अवाम सतह के ऊपर इसको मुकम्मल तौर पर नस्ल कुशी समझा जा रहा है और इसके खिलाफ एहतजाज हो रहा है। अब हुकूमतों पर मुनहसिर है कि वो किस तरह इसराइल पर दबाव डालते हैं। जी सर, ऐसा भी हो सकता है, बल्कि मुझे तो लगता भी है कि एक नेतन्याहू जो ये आदमी है, इसका तो ये चाहता ही नहीं कि कोई पीस हो भी। जब एक बंदे की आपको बिल्कुल क्लियर इंटेंशंस का पता है, वो तो आगे के प्लान बनाए हुए उसने, बाकी दुनिया भी जो है उसने उस पर भी कब्जा करना है, मिडिल ईस्ट का नक्शा बदलना है। ऐसा शख्स क्यों जो है, जिसको लेवरेज भी ज्यादा है, वो क्यों चाहेगा कि कोई एग्रीमेंट हो और ये जंग जो है बंद हो जाए, या ये कि वो अब इस तरह से कब्जा करना चाहते हैं कि कोई फाइनेंशियल खर्चा भी ना हो और हम उस पर कब्जा कर लें, बड़ा एक दुनिया को दिखा के कि देखें जी हमने तो बिल्कुल, और दुनिया से डर भी नहीं इसको लगता बाय द वे, जिस तरह के उनको परवाह ही नहीं है, ही इज अ वॉर क्रिमिनल और खुला घूम रहा है। और तो उसमें उसका, मुझे तो नहीं लगता कि उसका कोई इंटरेस्ट भी है कि ये पीस एग्रीमेंट हो, वरना वो कतर में अटैक ना करता। बिल्कुल ऐसे ही है, देखिए जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। ग्रेटर इसराइल जो है वो उसका जो नक्शा उसने दुनिया को दिया है और अपने अवाम को जो धोखा दे रहा है। देखिए मैं बार बार ये कहता हूँ कि नेतन्याहू और मोदी के अंदर जो सबसे बड़ी जो कॉमन चीज है वो ये कि वो अपनी सियासी और अपनी सर्वाइवल के लिए, यानी अपने आप को बचाने के लिए वो लाखों लोगों को जिंदगी से खेल रहे हैं, वो करोड़ों दुनिया पूरी के अमन से खेल रहे हैं। उनको ये समझ ही नहीं आ रही है कि वो उनका जो सियासी बचाव है या उनकी जो पॉलिटिकल सर्वाइवल है उसका नतीजे में पूरी दुनिया को अपनी कीमत अदा करनी पड़ेगी। लेकिन इसके अंदर सबसे अहम बात यह है कि देखिए कतर पर हमले के बाद जिस अंदाज में अरब दुनिया का रिएक्शन आया, पाकिस्तान का रिएक्शन आया, वो इम्पॉर्टेंट है। उसके बाद दूसरी बात यह कि सऊदी अरब पर उन्होंने हमले की बात की तो उसी वक्त पाकिस्तान और सऊदी अरब के मुआहदे ने इसराइल को फौरी तौर पर इस सऊदी अरब के खिलाफ कार्रवाई करने से रोक दिया है। सो इससे एक बात साबित हुई कि नेतन्याहू सिर्फ ताकत की जुबान समझता है, उसके साथ ताकत की जुबान से बात करनी पड़ेगी। अगर हम समझें कि हम उसको कन्विंस कर लेंगे तो मैं समझता हूँ बहुत मुश्किल है। लेकिन सर उसके बाद तो देखिए कुछ नहीं हुआ ना, तो इसका मतलब यही है कि हम ये चाह रहे हैं अरब ममालिक के भाई अगर उनके ऊपर हमला होता है तो देखो खबरदार ये काम नहीं करना, बाकी जो फलस्तीन में जो कुछ हो रहा है हम ठीक है टॉलरेट भी कर लेंगे, हम नैरेटिव भी बना लेंगे एक, लेकिन ये कि स्टेटमेंट्स की हद तक ही रहेंगे हम, लेकिन हमारे ऊपर आओगे तो फिर हम ये कुछ कर लेंगे। ऐसे ये नहीं, मैसेज यही जा रहा है सर। ऐसे ज़ुहैब बिल्कुल आपने ठीक कहा, ये बड़ी बदकिस्मती है उम्मत मुस्लिमा की कि 54 मुसलमान ममालिक हैं और वो बेबसी से इस तरह देख रहे हैं जुल्म होता हुआ उन फ़लस्तीन के मजलूम बच्चों पर, औरतों पर, बूढ़ों पर। इसके अंदर मैं समझता हूँ वही बात है कि जहाँ कहा गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान था कि मुसलमान तो एक जिस्म की तरह है, अगर एक जगह पर तकलीफ हो तो पूरी उम्मत को तकलीफ होनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से उम्मत इकट्ठी नहीं है और उस हवाले से उन्होंने वो किरदार नहीं किया। हर एक को फिक्र है कि बस मेरा मुल्क बचा रहे। यहाँ पर मुश्तरका जॉइंट स्ट्रेटजी की जरूरत है मुसलमान ममालिक की तरफ से, ताकि वो दबाव डाल सकें मगरिब के ऊपर, वेस्टर्न वर्ल्ड के ऊपर, अमेरिका के ऊपर। और देखें अभी जो आपने बात की ना, इस तरह अगर होगा तो फिर बारी बारी इसराइल सबको खाता जाएगा। एक बार
تو سب کو کھانے سے خود کو بھی بچانے کے لیے ضروری ہے کہ مشترکہ ایک اسٹریٹجی بنائیں، حکمت عملی بنائیں، اور مکمل طور پر اگر جنگ کے لیے بھی تیاری کرنی پڑتی ہے تو کریں، کیونکہ اگر جنگ لازم ہے تو پھر آپ کے اوپر اگر مسلط کی جا رہی ہے تو اس کے لیے اچھا ہے کہ آپ مکمل تیاری کے ساتھ اسرائیل کو جواب دیں. کوئی اتنی بڑی قیامت نہیں آئے گی. پاکستان نے جس طرح انڈیا کو مارا 6 مئی سے 10 مئی تک، وہ پوری دنیا کے لیے ایک بات مثال ہے کہ جب آپ کے پاس ڈٹرمینیشن ہو، جب آپ کے پاس عہد ہو کہ آپ نے اپنے سے بڑے دشمن کو ہرانا ہے، اپنا بچاؤ کرنا ہے، اور آپ اس کو سبق سکھائیں گے تو آپ اس کو سبق سکھا دیتے ہیں. یہ اللہ کی حکمت ہوتی ہے. تو یہاں پر ہمیں بحیثیت مسلمان اس قابض فوج کے خلاف سوچنا ہوگا اور کچھ عملی طور پر کرنا ہوگا. جی بہت شکریہ حامد صاحب، آپ نے وقت دیا. تھینک یو سو مچ. دیکھیں اب تک یہ 6 جو مطالبات سامنے رکھے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ تسلیم کر لیے جائیں گے؟ نہیں، اور کچھ آپ کو تو لگتا ہے اتنے کہ یہ ہو ویج جائے ہیں گا؟ کہ اس میں کچھ ٹائم لائنز، کیلنڈر کا ذکر ہی کوئی نہیں. اچھا ایک بات آپ نے سوچی کہ یہ جو ٹرمپ اس کی ذمہ داری لے رہے ہیں، 3 سال بعد تو ٹرمپ کی حکومت شاید رہے بھی نہیں، اس کے بعد کیا ہوگا ایسا کچھ نہیں بتایا گیا. ٹونی بلیئر کو کس کو ایکسیپٹیبل ہے؟ کسی کو بھی نہیں. اس میں جو مسلم کنٹریز ہیں اس کے کوئی لیڈر کیوں نہیں انوالوڈ اس گورنمنٹ میں جو انہوں نے بنانی ہے اپنی، جو سپروائز کرنا ہے؟ بالکل، اور نیگوسیشنز جو ہو رہی ہیں اس میں آپشن نہیں دیا گیا کوئی. ہونا ہی کسی مسلم لیڈر کو چاہیے تھا. تو حماس کے لوگوں کا کیا رول ہوگا؟ کتنے سارے یعنی حماس سے مذاکرات، تو مجھے ایک چیز سمجھ نہیں رہی کہ حماس سے مذاکرات ہو رہے ہیں، لیکن حماس کے پاس اتھارٹی کیا ہے؟ اگر حماس نہیں مانتی تو کیا کریں گے آپ نے تو کہہ دیا کہ اگر نہیں مانو گے تو تب بھی ہم امپلیمنٹ کریں گے جو ہم نے کرنا ہے. فلسطین کی ایک پولیٹیکل پارٹی بھی اگر صرف ٹیررسٹ ہوتے تو آپ ان سے آج یہ مذاکرات کر رہے ہوتے؟ بالکل ایسے. یہ بھی سوچنے کی بات ہے. اب مانتے بھی ہیں اور مانتے نہیں بھی. یہ کمپلیکس ہو گیا مسئلہ، یہ ابھی ٹو تو مچ آف کنفیوژن. بالکل. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ بس سوچ سمجھ کے یہ بات ہو. جنگ بندی اب سب چاہتے ہیں لیکن یہ شرائط سوچنے پہ مجبور کرتی ہیں. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اور اب ہم بڑے زور و شور سے پازیٹیو ہو کے ایک دم بات کریں گے کھیل کود یعنی کہ کرکٹ کے بارے میں. ٹرک کی لال بتی کے پیچھے دوڑیں گے ہم. نہیں میں تو کہہ رہی ہوں بھائی ان سے کو کھیلنا شروع کر دیں ورنہ پھر میں کھیلنے آ جاؤں. میں کھیلوں آپ کی جگہ. یہ چاہ رہی ہیں آپ؟ نہیں آپ امپائرنگ شروع کر دیں، ایسے جتوا دیں امپائرنگ. ہم لوگ شروع بھی ہو جائے نا کوئی فرق نہیں پڑنا، کسی کو فیل نہیں ہونا. نہیں ہم وہی گیم رہے گی. نادیہ خان کھیل رہی ہے، کوئی اور کے لیے کیا ہو گیا، وہی کھیل رہی ہے. بھی آ جائے گا، کوئی بھی آ جائے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا کیا ہوا کہ کوئی چینج آیا بھی ہے یا نہیں. کانٹ گیٹ اینی ورڈز. بیٹر کے تو چانس ہی نہیں، لیکن ورڈز نہیں ہوگی. وومنز ورلڈ کپ جاری ہے اور پاکستان ٹیم کا تیسرا میچ آج ہونے جا رہا ہے آسٹریلیا کے خلاف. پاکستان کو بنگلہ دیش نے ہرایا، پاکستان کو انڈیا نے ہرایا اور آسٹریلیا کے خلاف میچ ہے. آگے میں نہیں بتانا چاہ رہا. ہر اینگل سے آپ کو ہار کا ایک ایسپیکٹ دکھائیں گے ہر دفعہ کہ ہر طرح سے کیسے ممکن ہار ہو سکتی ہے وہ آپ کو دکھائیں گے. بالکل ایسے ہی. اور کل انگلینڈ اور بنگلہ دیش کا میچ ہوا. بنگلہ دیش بہت اچھی ٹیم تیاری کر کے آئی ہے اور بس جیتنے ہی والی تھی. وہ 6 آؤٹ انہوں نے کر دیے تھے. 70 رنز چاہیے تھے انگلینڈ کی ٹیم کو. وہاں بہت اچھا مڈل آرڈر نے کھیل لیا تو پھر نکال لیا میچ، ورنہ بنگلہ دیش جیت جاتا. اچھا کھیل کے ہارنا کوئی بات نہیں. بالکل ایسے ہی ہے. بری بات تو ہم کچھ بات کریں گے. علی تلونی نے ہمیں جوائن کیا ہے، اسپورٹس اینالسٹ ہے. علی السلام علیکم، گڈ مارننگ. وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بالکل فرسٹ کلاس ہے. تو علی کرکٹ کے بارے میں ہی بات کرنا چاہیں گے یا کچھ اور ہم بات کر سکتے ہیں؟ ادھر ای کامرس کی ہیں کچھ ادھر ادھر کی اچھی باتیں بھی ہیں، یا آپ کرکٹ کے بارے میں بات کریں؟ کیا بات کریں؟ بس یہ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ کرکٹ کے بارے میں تو کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے جو کرنے لائق ہے. تو کر لیں کرکٹ. چلیں کرکٹ ہی کر لیتے ہیں، کرکٹ ہی کر لیتے ہیں. علی مجھے کوئی چانس ہے آسٹریلیا کے خلاف پاکستان کا کوئی میریکل ہو جائے تو پاکستان جیت جائے، یا وہ بھی چانس نہیں ہے آج کے میچ میں جیسی ٹیم پرفارمنس ہے؟ نہیں، جو چانس تھا ہمارا بنگلہ دیش کے خلاف وہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے کیسا کھیلا. اور کوئی مطلب بنگلہ دیش ٹیم کو آپ کو داد دینی چاہیے کہ انہوں نے بہت اچھی پریپریشن کے ساتھ وہ لوگ آئے. اور مطلب باٹم کی ٹیم تھی جس سے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ہم ایک وہی بار ٹیم ہے جس سے ہم جیت سکتے ہیں. ہم اس سے بھی نہیں جیتے. اور انہوں نے آ کے جو آپ نے دیکھا ہوگا ان کی جو معروف کھٹک ہیں، انہوں نے بڑی اچھی معروف کھٹک کہہ رہا ہوں اختر، انہوں نے بڑی اچھی بالنگ کرائی اور بڑا اچھا ان سوئنگ وہ آپ دیکھ رہے تھے. وہ بہت ہی بہترین. ویسے ان سوئنگ تو علی وہ پرانے وقتوں کا مجھے یاد آ گیا، یعنی اتنا شارپ وہ اندر آ رہا ہے. کس کی بات ہو رہی؟ یہ بنگلہ دیش کی ایک بولر ہے، میڈیم فاسٹ بولر ہے، اور کیا زبردست شارپ آ رہا ہے وہ واقعی.
मारूफ अख्तर ने बहुत जबरदस्त, कल भी आपने देखा कि इंग्लैंड के अगेंस्ट उन्होंने जो जल्दी 6 आउट कर दिए थे, कल तो लग रहा था कि बांग्लादेश जीत जाएगी, पर वो इंग्लैंड की टीम एक्सपीरियंस टीम थी, उन्होंने मिडिल ऑर्डर में आके उन्होंने काफी अच्छा खेला और एंड में आके वो मैच जीत गए। पर बांग्लादेश को दाद देनी चाहिए कि उन्होंने बहुत अच्छी प्रिपरेशन के साथ आए, और हम तो क्वालिफायर खेल के आए, हम तो एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे थे कि ये वर्ल्ड कप भी खेलेंगे, पर हमें वही बात है कि हमारा मसला अगेंस्ट वही है कि हमने अपनी जो क्रिकेट है उसको खुद ही खराब किया है, और उस लेवल पे हमने कभी क्रिकेट खेली ही नहीं कि हम बड़ी टीम से खेलने के या बड़ी टीम से जीतने के भी सोच सकते हैं। मामला वही है कि एक्सपोजर नहीं है। बाकी जगहों पे तो आप देखें क्रिकेट में, ओडीआई क्रिकेट या मेंस क्रिकेट में रोल मॉडल्स भी हैं, उनको एक्सपोजर भी मिलता है, पैसा भी है। यहाँ तो कोई ऐसा रॉ टैलेंट भी नहीं आता कि हम जो एक अच्छी टीम है उससे कम्पीट भी कर सकें। इससे वुमेन क्रिकेट में तो हमें बहुत ज्यादा इम्प्रूवमेंट की जरूरत है, जो हम बात भी अभी खेल ही आप शुरू हो जाए नादिया। मैं तो ये कहती कि मैं भी अगर टीम में चली जाऊँ ना, कोई फर्क, किसी को गेम को कोई फर्क नहीं पड़ना, कोई इसने नोटिस भी नहीं करना। लेकिन मुझे ये बताएं कि मुझे लग रहा है कि हमारी जो ये लेडीज क्रिकेट टीम है एजुकेशनल पर्पसेस के लिए खेल रही है, दिखाना चाह रही है वो कि जो लोग पढ़ना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, उनको बताएं कि जी ये देखिए हारने का ये भी तरीका हो सकता है, आप ऐसे भी हार सकते हैं, आप ऐसे बुरा खेलें, आप देखें और बुरा आप हारेंगे। मुझे लग रहा है कि वो उनका कोई मकसद ये है, 100 ways of losing a game। मुझे तो ये लग रहा है, कुछ नहीं, आपको नहीं फील हो रहा? ये आप ठीक बात कर रही है। पाकिस्तान टीम हमेशा हारने के नए अलग अंदाज से हारते हैं हर मैच में, ये क्रेडिट देना पड़ेगा, अलग रिकॉर्ड बना रहे हैं। ये क्रेडिट देना पड़ेगा। क्या है ये, इनका मकसद ही शायद कुछ और, हमें समझ नहीं आ रहा। बिल्कुल सही कह रही हैं आप। इंडिया के अगेंस्ट आपने देखा कि हमने शुरू में अच्छा उनके दो उनकी जो लड़कियां उनको आउट कर दिया, और जो वो फॉर्म में भी थी। हमारा मसला ये है कि हम लोग एंड फिनिश नहीं करते, और हम वही आप वाली बात है कि हम लोग खुद ढूंढते हैं कोई रास्ता कि हम लोग खुद हार जाएं। दूसरी टीम चाह भी रही होती है हारना, तो हम कहते हैं नहीं नहीं भाई हम हारेंगे, आपका टेंशन नहीं लेंगे। मुझे लेकिन बताएं कि ये जो ये है तो फिर भी प्लेयर्स ही कौन सी इनमें ऐसी वो जो कहते हैं ना कि वो कमी रह गई, सनसनाहट, फरफराहट, कौन सी रह गई सेंसेशंस इनके अंदर चल रही हैं जो ये इतना खैर से बुरा खेल रही हैं? कोई खास फरफराहट, सनसनाहट, घबराहट, इनको कौन सा मतलब बताएं, इनको क्या हेल्प चाहिए? साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत है, कोचिंग की ज़रूरत है, सैलरी बढ़ानी चाहिए, बोनस देने चाहिए, क्या क्या? मैं चाह रही हूँ ठीक अगर हम करना चाहें तो सब कुछ देख लिया। अभी जब ये क्वालिफाई किया था इन्होंने वर्ल्ड कप के लिए, तो चेयरमैन पीसीबी ने इनको बोनसेस भी दिए, इनका इवन जो कॉन्ट्रैक्ट है सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट उसकी भी चीज़ें इम्प्रूव की, उसके अलावा मैच फीस के पैसे बढ़ा दिए, काफ़ी चीज़ें इम्प्रूव करके देख ली। मुझे तो लगता है कि पाकिस्तान ने वुमेन क्रिकेट शायद इसलिए रखी हुई है कि आईसीसी की तरफ से एक आपको ये बैन है कि अगर आपने ओडीआई खेलना है मेंस, तो आपको वुमेन क्रिकेट पे भी जोर देना। हाँ, यानी पार्टिसिपेशन होनी चाहिए वुमेन की भी। हाँ, एक ऐसे यानी कंपल्शन है ये, बिल्कुल एक पार्टिसिपेशन के तौर पे हम जा रहे हैं, जैसी टीम खेल रही है परफॉर्मेंस वैसी। हमारी पार्टिसिपेशन सिंबॉलिक है, आप ये कहना चाह रहे हैं? यूं लग रहा है, नहीं लग रहा है कि सिंबॉलिक है। आप देखिए ना, बांग्लादेश आपके साथ खेलने आई तो वो कितनी प्रिपरेशन के साथ थी। बांग्लादेश ने रिसेंट पास में काफी इंप्रूव किया है, उनकी लड़कियों ने एक साबित किया है कि वो एक क्रिकेट टीम बनने के लायक है, जबकि हमारा दिन ब दिन तनजली जा रही है। किसी को भी कैप्टन बना देते हैं। देखिए बांग्लादेश की टीम की कैप्टन कितनी जबरदस्त एक्टिव थी, ऑन फील्ड नजर आ रही है। कल भी जो उसने मैच खेला, बाकायदा फील्ड प्लेसमेंट, एग्रेसिव कैप्टनसी उसने की है, बॉलिंग चेंजेस किए हैं। हमारे यहाँ कैप्टन वो पता नहीं, मुझे लग रहा है कि वो एक दिन पहले कह दिया कि तुम कैप्टन हो, बन जाओ जी, तुम खेलो, जाके लीड कर लो टीम। भाई मसला है, देखिए जो हम बात करते हैं लड़कों की टीम का, वही मसला इधर तो बहुत ज्यादा है। कोई गेम प्लान नहीं होता, कोई हम किसी के प्लेयर के बारे में प्लान करके नहीं आते, इसको कहाँ बॉल करानी है, कहाँ इसकी वीक पॉइंट है। बस वो जैसे हम वो गली में भी खेलते हैं ना, तो शायद हम किसी प्लान के साथ खेलते हैं, यार ये लड़का अच्छा खेलता है, इसको हमने यहाँ बॉल डालनी है। यहाँ तो आप देखते हैं कि कोई नहीं, बस आ जाए भाई, आप भी आके बॉलिंग करा लो। यूं लगता है जैसे सबको बैटिंग बॉलिंग देनी है, तो वो सबको एडजस्ट किया। अच्छा, साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान का टेस्ट सीरीज शुरू हो रहा है, अली उस पर क्या कहेंगे? ये हमारी टेस्ट टीम तो खैर फिर भी बेहतर खेलेगी, शान मसूद कैप्टनसी करेंगे, और लग रहा है कि इमामुल हक भी तैयारी पकड़ रहे हैं, वो भी टीम का हिस्सा है, तो उसके क्या चांसेस हैं? जी, एक तो वो तो टेस्ट क्रिकेट थोड़ी हमारी बेहतर है, वो इस वक्त टीम भी हमारी बेहतर है। उसमें मामला ये है कि हमने एक चीज जो भी गलती की, जिसमें क्रिटिसिज्म भी हो रहा है, आपने वो देखा होगा, आसिफ अफरीदी को हम लेके आए, जो पुराना बाबा जिसको अब रिटायर कर देना चाहिए था, उसको हम डेब्यू करा रहे हैं।
39 سال کی عمر میں ان کو ڈیبیو کرا رہے ہیں. ابھی ان پہ دوبارہ کرٹیسزم بھی ہو رہا ہے کہ ان کی کوئی جو ان کی اس میں کرپشن والا ایلیمنٹ ہے وہ انوالو ہے. ابھی ہم دوبارہ سوچ رہے ہیں کہ ان کو ہم باہر کریں. تو جب آپ یہ سلیکٹ کر رہے تھے چیزیں تو تب دیکھنا چاہیے تھا, تب ہم نے دیکھا نہیں. پھر ہم بات کرتے ہیں انٹینٹ کی. انٹینٹ میں ہم پرانا بابا اٹھا کے لے آئے بجائے کہ ہم کوئی نئے بچے کو چانس دیتے ہیں, اس کو ایکسپوجر دیتے. اور ہمارا یہ تو لازوال عشق میں بھی ہو رہا ہے. ایگزیکٹلی ویسے ہی ہے کہ وہ بابا جا رہا ہے, ہوتا ہے کچھ پروڈکٹس میں ہم چکر میں کر جاتے ہیں. صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. آئی تھنک ہم بس علی بہت سینیورٹی کو شکریہ آپ نے پریفرنس وقت دیتے دیا ہیں. ہمیں. اب دیکھتے ہیں آج کا میچ کیسا ہوتا ہے, پاکستان ٹیم کیسا کھیلتی ہے, پھر آپ سے بات ہوگی اور ٹیسٹ سیریز میں بھی بات ہوتی رہے گی. مجھے تو جو حیرت ہوتی ہے نا وہ یہ کہ پاکستان میں کسی بھی فیلڈ یہ آپ نے میں لازوال عشق کیسے کر دیا, کیا ایک دم آیا؟ یہ سینیورٹی کی بات ہوئی نا کہ ہم پرانے لوگ آ رہے ہیں اور وہ بچے بنے ہیں اور بچوں کو موقع دینا چاہیے, لیکن سینئرز کو موقع مل رہا ہے. لازوال عشق میں بھی کچھ ایسا سمجھ گئے جو دیکھ رہے ہیں. میں نے کلپ دیکھی تھی, شو نہیں دیکھا, نہ دیکھنا ہے. لیکن میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ پاکستان میں ہر فیلڈ میں لڑکیوں نے ہمیشہ لڑکوں کو دنیا کو ٹکر دی ہے, ریکارڈز بنائے, چاہے میڈیکل ہو, ایجوکیشن ہو, انڈیویجول سپورٹس ہو. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ کرکٹ میں کیا ہو رہا ہے لڑکیوں کو. یہاں یہ اپنے آپ کو کیوں نہیں منوا, جو لڑکوں کو ہو رہا ہے وہی لڑکیوں کو ہو رہا ہے. یہ تو پاکستانی عورتوں نے کیا ہے, لڑکیوں نے ہر فیلڈ میں آگے گئی ہیں. صرف کرکٹ میں ہے جو ہم نے ریورس پیچھے کا ہم نے گیئر لگایا ہے. وائی آر وی فیلنگ, لڑکوں کو فالو کر رہی ہے نا وہ, ایسا ہے. غلط. اچھا, لڑکوں کو تو فالو ہی نہیں کرتے, ہم تو اپنے سٹینڈرڈز بناتے ہیں. اور مجھے ان لڑکیوں پہ شدید مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ کیوں نہیں کرتے. یہ ہمیں شرمندہ کرتے ہیں. چلے صحیح ہے. اب کرکٹ کی بات ہو گئی, اب ہم ذرا ای کامرس کی بات کرتے ہیں. اور آج کا شو میں بڑی اہم یہ بات, ہاں جی بالکل, آن لائن کمائی کے راستے اب لوگوں نے ڈھونڈ لیے ہیں. اور جو ینگسٹرز ہیں, ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں, ان کے پاس بھی اب ذرا ہے کہ وہ تعلیم حاصل کرتے ہوئے بھی ای کامرس کے ذریعے پیسے کما سکتے ہیں. تو اسلام آباد سے شعیب زرین نے ہمیں جوائن کیا ہے, جو کہ ای کامرس ایکسپرٹ ہیں. اور اب تھوڑا سا ان کے بارے میں بتا دیں کہ آن لائن کمائی کے طریقے وہ بتاتے ہیں. وہی کہتے ہیں 3 فیز ہے, ایک ڈیپ ہے, ایک مڈ ہے, ایک بگنرز ہے. تو 3 لیولز پر آپ یہ کما سکتے ہیں. بگنرز کے لیے بھی ہے, پھر مڈ لیول بھی, اور پھر ایک ٹاپ موسٹ لیول ہے ڈیپ, جس میں آپ کو جب پورا ٹرکس آف ٹریڈ آ جاتے ہیں تو پھر آپ بہتر طریقے سے کما سکتے ہیں. سمجھ نہیں آئی, لیکن آپ پلیز سمجھائیے. 35,000 نوجوانوں کو کام سکھایا ہے انہوں نے, ٹھیک ہے. $20 ملین کی انوینٹری وہ بیچ چکے ہیں. $20 ملین کی انوینٹری بیچ چکے ہیں. تو ہم ویلکم کرتے ہیں شعیب کو. گڈ مارننگ. یہ انوینٹری میں کیا تھا آپ کے, ذرا بتائیے گا. السلام علیکم, گڈ مارننگ. گڈ مارننگ. بڑی اچھی بات ہے کہ خود بھی کما رہے ہیں, دوسروں کو ٹرین بھی کر رہے ہیں. شعیب یہ انوینٹری کیا تھی جو آپ نے اتنے بلینز بنائے ہیں, کیا تھا آپ اس میں جو ای کامرس میں ٹریڈ کر رہے تھے آپ؟ جی الحمدللہ, میں آپ کو سب سے پہلے ای کامرس کی تھوڑی سی بیسکس بتاؤں گا کہ بیسیکلی کسی بھی چیز کو اگر آپ آن لائن سیل کرتے ہیں, کوئی بھی پروڈکٹ اگر آپ آن لائن بیچتے ہیں تو اسے ہم کہتے ہیں ہم نے ای کامرس کیا. پھر ای کامرس کے ڈفرینٹ پلیٹ فارمز آ جاتے ہیں, جیسا کہ آپ کے سامنے امیزون ہے, دراز ہے, ای بے ہے, والمارٹ ہے, اور ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ہیں. تو بیسیکلی آپ کو ای کامرس سٹارٹ کرنے کے لیے آپ کو انویسٹمنٹ چاہیے کہ آپ نے کوئی پروڈکٹ خریدنی ہے, اس کے بعد اس کی آپ نے پیکیجنگ, اس کی برانڈنگ, اس کے بعد آپ کو اس چیزوں کو بیچنے کے لیے آپ کو ایڈورٹیزمنٹ کرنی پڑتی ہے, ایڈز رن کرنے پڑتے ہیں. تو الحمدللہ ہمارا سسٹم یہ بہت یونیک اور بہت ڈفرینٹ ہے, جس میں ہم لوگوں نے بغیر ایڈز کے, بغیر مارکیٹنگ کے $20 ملین کی انوینٹری سیل کی ہے. لوگ اپنی سیلز آپ کو دکھاتے ہیں, لیکن وہ اس پر جو خرچہ آیا ہے وہ آپ کو نہیں. کیسے کیا بغیر مارکیٹنگ کے؟ اور وہی مجھے بتائیے گا کہ اس میں کون سی پروڈکٹس آپ نے زیادہ جو ہے سیل ہوتی ہیں اور جو کی ہیں آپ نے. بیسیکلی ہم جس نیش پر کام کر رہے ہیں وہ وومن فیشن آئٹمز ہیں, جو کہ ہماری ٹارگیٹڈ آڈینس ہے لیڈیز کی, اور جینٹس کی ہمارے پاس صرف واچز ہوتی ہیں. ہم لیڈیز کے واچز, بیگ, شوز, سینڈلز اور وہ فیشن ایسیسریز بیچتے ہیں جو ڈیلی یوز کے استعمال میں آپ یوز کرتے ہیں. اور ہماری ٹارگیٹ آڈینس ہے USA کی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم لوگ اپنا جو یہ پلیٹ فارم یوز کرتے ہیں اس کے لیے کوئی ڈومین, ہوسٹنگ, انویسٹمنٹ, پروڈکٹ کو خریدنا, پیک کرنا, یہ ساری چیزیں ہم لوگ مینیج کرتے ہیں بیک اینڈ پہ. ہماری ٹیم اس ٹائم کم سے کم 10,000 ایکٹیو ممبرز ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں. اور جیسا کہ آپ نے بتا دیا 35,000 پلس لوگوں کو ہم لوگوں نے انیبل کیا ہے, وہ ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں. تو آپ نے انسٹاگرام کے اکاؤنٹس کا استعمال کرنا ہے, سوشل میڈیا کا پازیٹیو یوز کرتے ہوئے. ہم لوگوں نے یہ ساری سیلز اچیو کی ہیں وداؤٹ اسپینڈنگ اے پینی آن ایڈس. یعنی آپ کی ایک کمپنی ہے اور آپ نے لوگوں کو ہائر کیا ہوا ہے, آؤٹ سورس کیا ہوا ہے, یا جو بھی آپ کہہ لیں, وہ سروس پرووائڈر ہیں, وہ آپ کی چیز یعنی مارکیٹنگ کرتے ہیں آپ کے لیے. اور یہ آپ US میں بیچ رہے ہیں بٹ دے آر میڈ ان پاکستان, یہ جو چیزیں ساری ہیں پروڈکٹس, یا یہ چائنا کی ہیں, کہاں کی؟ یہ ساری چیزیں ہماری میڈ ان چائنا ہیں. جی یہ چیزیں ساری میڈ ان چائنا ہے. اور ہماری جو انوینٹری ہے, جو ہمارا ویئر ہاؤس ہے, ہمارے اس ٹائم UAE میں, دبئی میں 2 ویئر ہاؤسز ہیں. بیسیکلی دبئی میں رہنے کا فائدہ یہ ہے کہ ہمارے کسٹمر سارے US کے, کینیڈا کے, اٹلی, فرانس, جرمنی, یورپ سے اور آسٹریلیا سے
تو ان کے لیے دبئی سے چیزیں لینا بہت آسان ہے، کیونکہ دبئی سے ہر 5 منٹ کے بعد ایک فلائٹ نکلتی ہے، چیزوں کو شپ کرنا بھجوانا بہت ہی ایزی ہوتا ہے. اور ہمارا چونکہ کام انسٹاگرام پر ہے، اور اس ٹائم انسٹاگرام کے 2 بلین یوزرز ہیں آل اوور دا ورلڈ. مجھے یہ بتائیں، نہیں مجھے ایک چیز بتائیں، جیسے آپ نے ایک پروڈکٹ لے لی آپ نے، اس کی پیکیجنگ نہیں ہوئی ہوئی، ظاہر برانڈڈ پروڈکٹ تو نہیں ہوگی نا، کسی برانڈ کی نہیں ہوگی، تو پھر اس کی برانڈنگ کون کرتا ہے اور وہ ایز اے برانڈ انٹروڈیوس کراتے ہیں آپ کے جو ایجنٹس ہیں؟ یہ آپ کا بزنس ماڈل ہے؟ سر ہم لوگ جو جتنے بھی ہائی کوالٹی کے یہ برانڈز ہیں ان کی ماسٹر کاپیز سیل کرتے ہیں. جتنے بھی بڑے برانڈز ہیں ان کی ماسٹر کاپیز ہم مارکیٹ میں سیل کرتے ہیں، جو کہ آلریڈی ایک چیز ہماری اتنی مارکیٹڈ ہے مارکیٹ میں کہ اگر وہ ایک کچرے کے ڈھیر پہ بھی پڑی ہے تو لینے والے کو اس کی ورتھ کا پتہ ہے، اسی لیے ہمیں ایڈز پہ خرچہ نہیں کرنا پڑتا. آرگینکلی ریچ ہم لیتے ہیں انسٹاگرام کے تھرو، جو 1 منتھ کی ٹریننگ میں ہم اپنی شاپ کو تیار کرتے ہیں، اس میں پورا اس کا اے آئی کی ٹریننگ، اس کا الگورتھم کو ٹرین کرنا، یہ سارا پروسیس اس کے بیچ میں ہوتا ہے. تو شعیب یہ الاؤڈ ہوتا ہے کہ کاپیز آپ جو ہے برانڈز کی کاپیز آپ اتنے کھلم کھلا سیل کر رہے ہیں، تو یہ الاؤڈ ہے؟ اس کے اوپر کوئی مسئلہ میم نہیں اوپنلی یو ایس اے میں اوپنلی سیل ہوتی ہیں، آپ یورپ میں دیکھ لیں اوپنلی سیل ہوتی ہیں، ٹرکی میں سیل ہوتی ہیں. نہیں، اور اس کی پیکیجنگ میں وہی برانڈ نیم ہوتا ہے؟ وہ نہیں ہوتا ہوگا نا ایسا کہ برانڈ نیم تو وہ نہیں ہوتا ہوگا. نہیں، برانڈ نیم بھی وہی ہوتا ہے، بس آپ کو بتاتے ہیں کہ جی ایز اے کاپی. دیکھی ہو تو چائنا نے ان کو ایکسپوز کیا تھا. صحیح. اچھا تو شوئی مجھے بتائیں، بچے بھی آپ نے کہا یہاں سے بھی جو لوگ کام کر رہے ہیں، جو آپ کی ٹیم کا حصہ بھی ہیں، اور وہ یہاں سے بھی یہ کام کر رہے ہیں کہ چائنا کی پروڈکٹ لے کے، تو مطلب پاکستان تو آئی نہیں، چائنا سے چلی گئی یو ایس، رائٹ؟ تو پھر یہاں کو ٹیکس ویکس دینا پڑتا ہے ان کو یا نہیں؟ آپ کو ٹیکس دینا پڑتا ہے؟ دیتے ہیں آپ؟ جی وہ ٹیکس ہم پے کرتے ہیں نا، ٹیکس ہم پے کرتے ہیں ایز اے کمپنی، کیونکہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہمارے ساتھ جو انرول ہوتے ہیں، جو ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں، جو اس کام کو آگے لے کے چلتے ہیں، ہمارے ٹیم ممبر، ان کو پیمنٹ کے گیٹ ویز کی فکر نہیں ہے. وہ پیمنٹ کے گیٹ ویز ہم ہی ایز اے کمپنی پرووائڈ کرتی ہے، چاہے وہ پے پال ہے، وینمو ہے، زیل ہے، اسٹرائپ ہے، کیش ایپ ہے. کسٹمر نے جس میں پے کرنا ہے وہ کمپنی کے اکاؤنٹ میں پیمنٹ کرتا ہے، ہمارے جو ایڈریس دیا جاتا ہے اس پر ہم پروڈکٹ کو شپ کر دیتے ہیں، اور آفٹر اے منتھ ہمارے جو ٹیم ممبرز ہیں. اچھا واٹ اباؤٹ ای کامرس ان پاکستان، جو یہاں ڈیلیور ہو رہی ہیں چیزیں، جو چائنا سے یا کہیں اور سے یہاں پاکستان میں ڈیلیور ہوتی ہیں، کیش آن ڈیلیوری ہے، اس کو بھی آپ سمجھتے ہیں؟ اس کا بھی تھوڑا سا کوئی ماڈل بتائیں گے آپ؟ میم اس کا سمپل سا ماڈل ہے کہ اس پہ آپ کا کوئی بھی شاپیفائی ہے یا آپ کی اپنی ویب سائٹ ہے، بالکل اس کو پروموٹ کرنا چاہیے پاکستان میں بھی، لیکن وہ لوگ جن کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے، کیونکہ آپ نے ایک چیز کو خریدنا ہے، اس کو پیک کرنا ہے، اس کی برانڈنگ کرنی ہے، آپ نے کسٹمر سے اس کو جو بیچنا ہے، ایڈورٹیزمنٹ پر آپ نے خرچہ کرنا ہے. ہمارے ماڈل میں اور عام ماڈل میں یہی فرق ہے کہ اس میں آپ کے ایڈس پہ خرچے نہیں ہیں. آپ کو پتہ ہے مارکیٹنگ کا بہت زیادہ آپ کی بلیڈنگ ہوتی ہے، میٹا ایڈز، ٹک ٹاک ایڈز، فیس بک ایڈز، گوگل ایڈز پہ بہت خرچہ ہوتا ہے. پھر انٹرنیشنل پیمنٹس لینے میں آپ کو پیمنٹ گیٹ ویز کے ایشوز ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں کمپنی پرووائڈ کرتی ہے. ایون کہ کسی آپ کو پیکیج میں لاس ہوتا ہے تو وہ بھی کمپنی بیئر کرتی ہے، ٹوٹلی آپ کو جو ہے وہ پروفٹس میں رکھتی ہے. تو اس کی سارا ایک پروسیس، ایک سسٹم چل رہا ہے، جس کے ہمارے 3 ماڈلس بھی ہم نے بتا دیے. ایک فری ٹریننگ ہے، 2 پیڈ ہیں، اس میں ایک فزیکل ہے، ایک آن لائن ہے. 1 منتھ کے اندر آپ سیکھ سکتے ہیں. اور پیڈ کیسے ہے؟ وہ خاص پرسنٹیج ہوتی ہے ہر پروڈکٹ پہ، یا پھر آپ ایک سیلری پہ رکھتے ہیں لوگوں کو؟ ہاں، اور کتنا کما لیتے ہیں وہ لوگ؟ منیمم ہم 15,000 روپے سے لے کر 1 لاکھ روپے تک کمیشن اپنے ممبرز کو دیتے ہیں. بس کمیشن بیسڈ ہی ہے یا بیسک کوئی سیلری بھی ہے؟ نہیں، بیسک سیلری نہیں ہے، کمیشن بیسڈ ہے. وہ آپ کی مرضی، آپ مہینے کے 10 آئٹمز بیچیں، 100 بیچیں، 30 بیچیں. اور چونکہ مارکیٹڈ ہے یہ چیز ہے، میں نے آپ کو بتایا 95 ملین یوزرز ہیں صرف انسٹاگرام پر جو فیمیلز ہیں یو ایس اے کی. تو خریدنے والے بہت زیادہ ہیں اور بیچنے والے، کوالٹی پرووائڈ کرنے والے بہت کم ہیں. That's why we are building our team. آپ کا کتنا شیئر ہوتا ہے، اور وہ جو لوگ خود کما کے جو بیچ رہے ہیں اور وہ آپ کے تھرو سارا کام کر رہے ہیں، اس میں آپ کتنا شیئر ہوتا ہے؟ پروفٹ شیئرنگ کا کیا ریشو ہے؟ میم ہم تو 3 to 5% میکسیمم اپنا پروفٹ لگتے ہیں، کیونکہ ہمارے لیے آرڈرز کی کوانٹٹی زیادہ ہوتی ہے، لیکن ایک انڈیویجول کے لیے 2 4 5 یا 10 آرڈرز اس کے لیے کم ہوتی ہے. اسی لیے ہم ان پہ لاسز بھی نہیں ڈالتے، لاسز بھی کمپنی بیئر کرتی ہے، کیونکہ ہماری ٹیم بڑی ہے، آرڈر زیادہ ہیں، تو ہمیں اگر تھوڑا تھوڑا بھی بچے تو ہمارے لیے وہ کافی زیادہ ہوتا ہے. تو کتنا مطلب کتنا پرسینٹ وہ لوگ رکھتے ہیں اور کتنا پرسینٹ 100 میں بتائیں؟ ان کا 80% وہ رکھتے ہیں، 40 30؟ نہیں، جو پروفٹ مارجن ہے گیون پرائز پہ 15 to 25% گیون پرائز پہ ہوتا ہے. میرے پاس $200 سے لے کر $8,000 کی پروڈکٹ اویلیبل ہے. صحیح ہے. اور اگر کوئی ویسے آپ کے ساتھ نہیں اور اپنا انڈیویجولی اسٹارٹ کرنا چاہ رہا ہے کوئی بزنس، اس کو آپ کیا بتائیں گے؟ بیسک کیا 2-3 چیزیں؟ پروڈکٹ لے، پھر اس کی پیکیجنگ کرے، اس کا ایک ایڈ بنائے، کیا کر سکتا ہے وہ؟ ہاں جی،
سب سے پہلے آپ کو ایک اچھی پروڈکٹ کو ریسرچ کرنا ہے کہ اس کا ٹرینڈ بہت ہائی ٹرینڈ بھی نہ ہو اور بہت لوور ٹرینڈنگ میں بھی نہ ہو. آپ ایک اچھی پروڈکٹ کو سورس کریں, اس کے آپ اس کو خریدیں, اس کی پیکیجنگ کریں, اس کی اچھی سی برانڈنگ کریں. اب آپ کی مرضی آپ اس کو یہاں پہ لانچ کریں یا انٹرنیشنل مارکیٹ میں لانچ کریں, ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے بجٹ پہ اور آپ کس نیش میں کام کر رہے ہیں. پھر پیمنٹ کے گیٹ ویز پاکستان میں تو کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن یہاں پہ ریٹرنس کے کچھ ایشوز ہوتے ہیں, وہ پھر آپ نے جو ہے اپنا اس کو اپنی ٹیم کو مینیج کرنا ہے کہ آپ کے ریٹرنس کے ایشو نہ ہوں. تو پاکستان میں ای کامرس کا ایک بہت بڑا بوم آ گیا ہے اور آنے والا ہے. تو ہمارا چونکہ ماڈل انٹرنیشنل ہے, اس میں آپ جو ایسے لوگ ہمارے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں جن کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے, جن کے پاس ٹیکنیکل نالج نہیں ہے, جو زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, جو زیادہ ٹائم نہیں دے سکتے, جو فل ٹائم نہیں دے سکتے, پارٹ ٹائم کرنا چاہتے ہیں, وہ لوگ ہمارے ساتھ جوائن ہوتے ہیں اور اس کام کو لے کے چلتے ہیں. کیونکہ بیک اینڈ تو ہم سنبھال رہے ہوتے ہیں, ایون کہ ہم کسٹمرز کے میسیجز کے ریپلائز بھی ہماری ٹیم بنا کے دے رہی ہوتی ہے. شعیب, کچھ اور بھی ایسے ٹرینرز ہیں پاکستان میں جو ڈراپ شپنگ اور اس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں, ٹریننگ کراتے ہیں, ٹریننگ کے پیسے بھی لیتے ہیں اور اس کے بعد ان کو کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کا کام شروع کرائیں گے. اس میں فراڈز بڑے ہوئے ہیں. اس میں بہت سارے لوگوں کی شکایت یہ تھی کہ جی ہم سے پیسے لے کے ہم سے ٹریننگ تو ہو گئی, اس کے بعد ہمیں کہیں بھی اسسٹ نہیں کیا گیا اور ہم رابطہ کر رہے ہیں اور وہ نہیں ہمیں بتاتے کہ جی اب کیا. تو کیا آپ بھی ٹریننگ کے پیسے اس میں لیتے ہیں اور پھر ہاؤ ڈو یو نو اسسٹ دیم پراپرلی؟ آپ بھی پیمنٹ ان سے کتنا چارج کرتے ہیں فار ٹریننگ؟ ہمارا دیکھیں جی, ہماری جو میں نے بتایا 3 ماڈلز ہیں ٹریننگ کے. ایک فری آف کاسٹ ہے جس میں ہم فری آف کاسٹ انٹرٹین کرتے ہیں, لیکن اس میں آڈینس بہت براڈ آ جاتی ہے. تو اس میں ہم بہت ڈیپ ڈاؤن آپ کو نہیں سکھا سکتے, بہت زیادہ اپنا ٹائم نہیں دے سکتے, کیونکہ 1000 2000 3000 ایک گروپ میں ممبر ہوتا ہے جسے ہم نے لے کے چلنا ہوتا ہے, اور ایک مہینے کے اندر ہماری ٹوٹل 4 کلاسز ہوتی ہیں. اس لیے فلٹر کرنے کے لیے نان سیریس سے سیریس لوگوں کو ہم نے 2 طرح کے ماڈل رکھے. ایک فزیکل کلاسز کا وہ بھی پیڈ ہے, اور ایک ہمارا آن لائن کلاسز کا وہ بھی پیڈ ہے. لیکن ایک فری ماڈل بھی ہے ہماری آن لائن جو پیڈ ہے اس کی کیا پرائس ہے؟ فیس نہیں لیتے. پیڈ کی کیا چارجز ہیں اور کتنے عرصے پیڈ کا جو ہے ہماری پیڈ ہماری 12 جی آن لائن جو ہے ہماری 12,000 ہے, اور جو ہماری فزیکل کلاسز ہوتی ہیں اسلام آباد میں اس میں ہم میکسیمم 50 لوگوں کو انٹرٹین کر سکتے ہیں, وہ ہماری 40,000 فیس ہوتی ہے. پر منتھ کیسے, یعنی 40,000 یا ون ٹائم کورس یا ہاں یہ نہیں, یہ پر منتھ نہیں ہوتی, یہ لائف ٹائم کی ایک ایفیلیشن فیس ہوتی ہے. بیسیکلی جب آپ ہمارے ساتھ ایفیلیٹ ہوتے ہیں, آپ کے لیے بھی وہ چیز بیچنا جائز ہو جاتا ہے, آپ اس چیز کے ایک پارٹنر بن جاتے ہیں, حصے دار بن جاتے ہیں. اس میں ٹریننگ, لائف ٹائم آپ کو سپورٹ, ڈیورنگ کلاسز آپ کو سپورٹ, ایک ٹیم ممبر ملتا ہے, آفٹر کلاسز لائف ٹائم آپ کو ایک سپورٹ ٹیم ممبر ملتا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کلائنٹ کے میسیجز کے ریپلائز تک بنا کے دیے جاتے ہیں. تو یہ پھر آپ کا لائف ٹائم ہمارے ساتھ ایفیلیشن ہوتا ہے جس میں ہم آپ کو آگے ساتھ لے کے چلتے ہیں. صحیح ہے شعیب, بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. بڑی واسٹ یہ فیلڈ ہے اور ابھی تو مزید بھی باقی ہے, لوگوں کو اتنا زیادہ اویئر نہیں ہے کہ کیا ذرائع ہو سکتے ہیں ای کامرس کے ذریعے آپ اپنا بزنس اسٹیبلش کر سکتے ہیں, اور کس طریقے سے. اچھا, لوگوں تک ریچ آؤٹ کرنے کا بھی ایک ذرا پرابلم ہوتا ہے نا, اگر آپ فزیکلی پروڈکٹس اپنی سیل کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو کن علاقوں میں جائیں گے, آپ کو ایجنٹس چاہیے, لیکن ای کامرس نے یہ بھی آسان کر دیا ہے کہ آپ پاکستان میں بیٹھے ہو, آپ پوری دنیا میں اپنی پروڈکٹس کو لانچ کر سکتے ہیں. لیکن کس طریقے سے کریں گے, برانڈنگ کیسے کریں گے, اور وہ جو بات تھی نا کہ کاپی اور یہ بات رہ گئی جب انہوں نے بتایا کہ بغیر کمرشل کے, مطلب بغیر کمرشل کے ویسے آج کل مشکل بڑا ہے ریچ کرنا, لیکن شاید ان کے اسٹیبلشڈ فارمز ہیں جس پہ یہ سیل ان کا پلیٹ فارم بڑا ہے, مجھے لگ رہا ہے کہ اس کی ریچ آلریڈی زیادہ ہے. پاکستان میں ای کامرس کو لیکن ابھی بھی بہت مسائل ہیں, کیونکہ میں سے کمپیئر کریں یو اے سے, ٹھیک ہے, تو اس میں یو اے میں ریمبر ایک souk.com کے نام سے ایک لڑکے نے, 2 لڑکوں نے شروع کیا ایک کمرے سے, ٹھیک ہے, وہاں سے souk.com آپ کا شروع ہوا, ہم نے اس میں چیزیں منگوانی شروع کی, کیش آن ڈیلیوری ہوتا تھا, کارڈز وارڈز پہ پہلے وہ اتنا نہیں جاتے تھے. کیا پروڈکٹ تھی وہ پہلا شاپنگ آپ کا ایک بازار تھا آن لائن, تو وہ 2 لڑکوں نے شروع کیا. اس کے بعد پھر وہ تھوڑا بڑا وہ مارکیٹ اتنی کمال انہوں نے بنا دی کہ ان کو ملینز آف ڈالرز میں پھر امیزون نے بائی آؤٹ کر لیا تھا. صحیح ہے. تو یہ اگر آپ ایک چیز ایسے بناتے ہیں تو وہ بہت آگے جا بھی سکتی ہے. پاکستان میں کمنگ بیک ٹو پاکستان ای کامرس کے مسائل, ایک تو کیش اور ڈیلیوری, بہت ساری چیزیں ہم منگواتے ہیں اور وہ ریسیو نہیں کرتے, چیزیں فالٹی آتی ہیں. ہمارے یہاں جو یہ واپس کرنے والا طریقہ ہے نا, وہ بڑا کمپلیکیٹڈ ہے. چیک آن کوالٹی, آپ آرڈر کچھ کرتے ہیں, آتا کچھ ہے, فراڈز ہیں بہت سارے. یہ آپ نے بہت امپورٹنٹ بات کی, کمپرومائز کوالٹی ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ آرڈر یہ کیا تھا اور مل یہ گیا, اور اس کے بعد واپس کرنے کا طریقہ اتنا مشکل ہے کہ آپ کہتے ہیں رہنے ہی دو. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, کہیں جائے گا. کیپ واچنگ, گڈ مارننگ. ویلکم بیک.
बैक आफ्टर द ब्रेक। और बस ख्याल कीजिएगा ई कॉमर्स पे जो लोग कोर्सेज करवा रहे हैं ज़रा वेरीफाई करके, उनकी रेपुटेशन देख के, उनके रिव्यूज़ देख के, फिर ही उनसे रब्ता करके और फिर ही उनको पेमेंट कीजिएगा और उनसे कोर्स करवाइएगा। बिल्कुल। अच्छा, आज कोर्स करवाइएगा क्या, कोर्स लीजिएगा। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ज़रा स्कैम्स तो होते रहते हैं। अच्छा, अब हम बात करें 8 अक्टूबर की, और आज 8 अक्टूबर है। 2005 को जो हौलनाक ज़लज़ला आया था, उस ज़लज़ले में बड़ी कहानियाँ, ऐसी दिलखराश वाक़यात हुए, लोगों की फैमिलीज चली गई और लोगों का घर बर्बाद हो गया, जो उनकी इन्वेस्टमेंट थी सब तबाह हो गई, और बड़ा क़यामत का मंजर था उस वक्त। 8 अक्टूबर को 8:52 पर ज़मीन लरज़ उठी और उसके बाद किसी को कुछ नहीं पता चल रहा था कि हो क्या रहा है। सब अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे थे। तो मुतासरा फैमिली से शहरोज़ ताहिर ने हमें ज्वाइन किया है। इनकी भी एक पूरी कहानी है और इनकी फैमिली मेम्बर्स वहाँ पर थे, उनसे फिर रब्ता नहीं हो रहा था। फिर पैदल सफ़र उन्होंने पिंडी से लेके आगे तक का किया। फिर उनको एक इदारे की, अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे की कॉल आई कि भाई आपकी फैमिली के मेंबर, तो ज़रा इनसे जानते हैं। बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। मुझे बताएं कि 8 अक्टूबर की जो यादें हैं कैसे हमसे शेयर करेंगे और क्या हुआ था आपकी फैमिली के साथ उस ज़लज़ले में? 8 अक्टूबर 2005 का एक सबसे बड़ा सन है। हुआ सर कुछ इस तरह था कि हम तकरीबन से 3 हफ्ते पहले मुजफ्फराबाद हम गए, वहाँ हमने गुजारे, फिर हम आ गए। मेरे जो सबसे बड़े खानदान में खालू जो थे, उनका इंतकाल हुआ, तो उनके वो अल्फाज नहीं भूलते कि मैं 12 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला आऊंगा और आप सबके लिए ईद के कपड़े लेकर आऊंगा। तो जैसे ही जल्जला आता और जब सरकारी टीवी में बताया जाता है कि मुजफ्फराबाद शहर तो पूरा का पूरा तबाह हो गया है, कोई राब्ता नहीं हो पा रहा। 9 अक्टूबर की सुबह हम जब कोशिश करते हैं तो अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे से एक अल्ताफ साहब से हमारा राब्ता होता है और वही हमारा नंबर सर्चिंग करते हैं तो पता चलता है, उनसे पूछते हैं सजाद हमदानी साहब की फैमिली कैसी है, वो मुजफ्फराबाद में मोहल्लों के क्या हालात हुआ करते हैं। कहते हैं ना पूछे, वो तो पूरा का पूरा शहर तबाह हो गया, लेकिन एक अफसोस की खबर ये है कि आपके रिश्तेदार सजाद हमदानी साहब जल्जले में फौत हो चुके हैं। फिर गांव में मेरे कजन्स 6 दिन मलबे के नीचे दबे रहे, लेकिन अल्लाह ने जिसकी जिंदगी लिखी भी है वो लिखी रहे होगी। तो मेरे कजनों को 6 दिन बाद निकाला गया इमदादी कामों के जरिए और जिंदा सलामत वो निकले, और 6 दिन मलबे का ढेर वो बने रहे। शहरों के शहर तबाह हो चुके थे, और जब हमें इतला मिलती है तो मेरे वालिद और वालिदा कजन को लेके, जिनके वालिद साहब का इंतकाल होता है 2005 के जल्जले में, तो वो मुजफ्फराबाद के लिए रवाना होते हैं। जब कोहाला के मुकाम पर पहुंचते हैं तो कोहाला से आगे जमीनें ढेर बन जाती हैं, पहाड़ जमीनों के ऊपर आ जाते हैं और दरिया रुक जाते हैं, और सारी लाशों का ढेर पड़ा हुआ था, और हर कोई यही पूछता था कि यार आपके घर से कितने लोग फौत हुए हैं। तो ये सारा क़यामत सुगरा थी आजाद कश्मीर में, रावला कोट में 8 अक्टूबर को। और उसके बाद फिर शहरोज़ क्या हुआ? ज़ाहिर बहाली का काम शुरू किया गया होगा, फिर उसके बाद बहुत से लोग टेंट में, हाँ, उनको रखा गया। देखिए हुआ मामला कुछ इस तरह हुआ कि जब ये जल्जला आया तो आजाद कश्मीर में एक बड़ा मशहूर यूनिवर्सिटी ग्राउंड है मुजफ्फराबाद में, वहां पर कैंप्स लगाए गए, टेंट्स वगैरह बनाए गए। जैसे आज आप देखते हैं कि हमारे पाकिस्तान में सैलाब आया पंजाब के एरियाज में, केपी के एरियाज में, तो वो मुतासरीन को रखा गया। वही पस मंजर 2005 के जल्जले में था। अगर बहाली का काम किया जाए तो आज भी बहुत से ऐसे स्कूल है, 20 साल देखिए गुजर गए हैं, हुकूमतें आती है, हुकूमती बदलती रहती हैं, चेहरे बदलते रहते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे मकाम है गांव साइड पे, अगर मैं जेलम वैली की बात करूं, नीलम वैली की बात करूं, बहुत से ऐसे स्कूल हैं जिनकी अभी तक अमारात को तामीर वगैरह उस तरह से नहीं किया गया। लेकिन कहते हैं कि मुश्किल वक्त में दोस्त वही होता है जो मुश्किल वक्त में काम करता है। पाकिस्तान की इस वक्त की सिफारतकारी के हवाले से बात की जाए उस हुकूमत की, तो तुर्की का सबसे अहम किरदार था। आज मुजफ्फराबाद शहर को डेवलप करने में, जल्जले के बाद खड़ा करने में तुर्की का सबसे अहम किरदार था। जी सही। तो शहरोज़ मुझे ये बताएं कि अब जब हम 2025 में हम ये बात कर रहे हैं, तो वो जो फैमिली जो आपकी वो अपने पैरों पे दोबारा खड़े हो सके, या आपके आसपास के उस मोहल्ले के लोग वो कहाँ पर मौजूद है? दोबारा उन्होंने जिंदगी वहीं से शुरू की या फिर कहीं और चले गए माइग्रेट करके? जी दोबारा जिंदगी वहीं से शुरू की, वहीं से जिंदगी के नए सफर का आगाज किया। बहुत सी ऐसी फैमिलीज भी हैं जिनके प्यारे बाहर के ममालिक में अब शिफ्ट हो गए हैं, कोई एजुकेशन हासिल कर रहा है, कोई डॉक्टर बन चुका है, कोई इंजीनियर बन चुका है। बहुत से ऐसे जल्दगान फैमिलीज को अगर आजाद कश्मीर में एजुकेशन रेट के हवाले से बात की जाए या गिलगित बल्तिस्तान में, तो बहुत ज्यादा हाई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग, वो खास तौर पे वो जो बच्चे थे 2005 के, मेरे जैसे हम जो थे, वो अब जो नौजवान थे वो आज के दौर में यूनिवर्सिटीज में पढ़ा रहे हैं, बतौर लेक्चरार काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ सिविल सर्वेंट्स के तौर पे काम कर रहे हैं। बहुत से ऐसे अफराद भी हैं जो कि आर्मी में अपनी सर्विसेज वगैरह दे रहे हैं, तो उसी से जिंदगी का सफर। लेकिन जब 8 अक्टूबर
اور 2005 آتا ہے تو وہی زخم وہی پرانوں کی یاد ہے. اور ہم پاکستان میں اگر بات کریں تو میں خدیقہ کیانی صاحبہ کو بہت بڑا خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس انداز سے انہوں نے اس بچے کو اڈاپٹ کیا 2005 کے میں وہی سوچ رہی تھی شہروز, میرے بھی ذہن میں وہ بات آئی بالکل سیم. دیکھیں 2005 کے زلزلے میں آج دیکھیں کتنا وہ خوبصورت لمحہ ہم نے دیکھا کہ خدیقہ کیانی صاحبہ نے 2005 کے زلزلے میں بچے کو اڈاپٹ کیا جس کے والدین چلے گئے تھے, اور میری ہمیشہ آنکھیں نم ہو جاتی ہیں جب یہ بیان کرتا ہوں. آج دیکھیں وہی بچہ سیلابی امداد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا ہے, خدیقہ کیانی صاحبہ کے ساتھ خدمت کر رہا ہے, خدمت خیر سگالی کا. پھر ڈاکٹر معصومہ انور پاکستان کی معروف سنگر ہیں, ان کا جب میں سنا تو بڑی تکلیف ہوئی کہ ان کی فیملیز کے بھی بہت سے افراد اسی سانحے میں فوت ہوئے, داغ کے ان کے نان کے. لیکن آج وہی بات ہے کہ یہ ہر انسان اس دنیا سے جانا ہے, لیکن جو پس جب 8 اکتوبر آتی ہے تو ہمارے زخم, ہمارا وہ جو گفتگو ہوئی ہماری زلزلے سے پہلے کی, وہ ہمیں آج بہت یاد آتی ہے. شہروز اس میں آئی ریممبر اس ٹائم پہ مسنگ چلڈرن کا بھی ایک بہت بڑا مسئلہ تھا کہ بہت سارے بچے جو ہیں وہ غائب ہو گئے, وہ مل نہیں رہے تھے. دیکھیں بہت سارے بچے جی بہت سارے بچے تو غائب ہوئے, لیکن آپ یہ حیران ہوں گے سن کے کہ بہت سے ایسے بچے تھے جن کی ڈیڈ باڈیز ہی نہیں ملی, پتہ ہی نہیں ہے 2005 کے زلزلے سے وہ کدھر چلے گئے. پھر ایک سب سے بڑا خطرناک یہ پس منظر آیا کہ جو اموات ہوئی 2005 کے زلزلے میں, ایک تو ہوتا نا ملبہ اوپر گر گیا, زخمی ہوئے, بلڈنگز گر گئیں, بہت سے لوگ ہارٹ اٹیک کے باعث بھی فوت ہوئے خوف سے. بالکل جب انہوں نے پس منظر دیکھا, قیامت صغریٰ دیکھی, تو بڑا تکلیف کیونکہ ہاسپٹلز بھی ظاہر کام نہیں کر رہے تھے وہاں پہ. آئی ریممبر کہ پولیس وغیرہ ایسی گاڑیاں روک رہے تھے, پکڑ رہے تھے, جس میں پتہ نہیں کوئی نامعلوم سے افراد گاڑی میں بچے بھر کے لے کے جا رہے تھے. بہت سے واقعات یاد ہے وہ جو ایسا خوف میرے نا اس وقت سے دل پہ طاری ہو گیا, جب ہم وہ یہ سنتے تھے کہ کون لوگ ہیں جو اس وقت یہ سوچ سکتے ہیں کہ ہم یہ کام بھی کریں. اور وہاں کے بہت بچوں کو انہوں نے بچایا. بالکل, وہاں کے رہائشی بھی ہیں آپ, اور آپ کو پتہ ہے وہاں کا انتظامیہ نے کیا سمجھ رہے ہیں کچھ سیکھا, یا پھر زلزلے میں جو تباہ کاریاں ہوئی تھیں ان سے آگے بچنے کے لیے کوئی اقدامات آپ کو نظر آ رہے ہیں ان علاقوں میں یا نہیں؟ دیکھیں اقدامات وغیرہ تو بھی ہوتا ہے, جب آج یہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ خدا نہ خواستہ اب بھی دیکھتے ہیں پاکستان میں زلزلے وغیرہ آتے رہتے ہیں, لیکن آزاد کشمیر میں یہ ایک الرٹ سسٹم جاری کر دیا ہوا ہے, ایمرجنسی سائرن بجنے شروع ہو جاتے ہیں. جب بھی ریکٹر سکیل پر زلزلہ خدا نہ خواستہ آتا ہے تو فوراً ریکٹر سکیل پر وہ پراپر ایک سائرن بجایا جاتا ہے, پراپر الرٹ لوگوں کو کر دیا جاتا ہے. اور کیونکہ پہاڑی علاقہ آپ کو پتہ ہے ایسا ہوتا ہے کہ جہاں پر سب سے اگر ایک جھٹکا بھی خدا نہ خواستہ زلزلے کا لگتا ہے تو وہ محسوس ہوتا ہے. لیکن میری آپ کے توسط سے گزارش ہے حکومت آزاد کشمیر سے برائے کرم کہ وہ سکولز وغیرہ جو زلزلے میں تباہ ہو چکے ہیں, ان کی بحالی کا 20 سال ہو چکے ہیں, بحالی کا کام کیا جائے, ان متاثرین کو یاد رکھا جائے, ان کی امداد رسی آج بھی کی جائے, وہ آج بھی منتظر ہیں امداد کے. بالکل شہروز, اصل میں ساری دنیا میں جب کوئی ڈے منایا جاتا ہے اس کی ایک تھیم ہوتی ہے, ہر سال وہ بدلتی ہے. میرے خیال اس دفعہ تو آپ یہ تھیم لے کے ہی چلیں کہ جی جو ہے ریسٹور دی اسکولز, ان کو اسکولز کو جو ہے دوبارہ ان کو صحیح کریں. اس تھیم کو لے کے اگر آپ چلتے ہیں نا تو زیادہ فوکس پڑتا ہے پھر اس دن پہ کہ بھئی یہ ہمارا فوکس ادھر ہونا چاہیے. تو میرا خیال ہے آپ تو شہروز اس کو ایک تھیم بنا کے چلیں اور اس پہ زیادہ کام کریں تاکہ اس سال پورے جو ہے اس پہ کام ہو. بالکل ایسے, بہت شکریہ شہروز, آپ نے وقت دیا ہمیں. آپ صحیح کہہ رہی ہیں, بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. دیکھیں سیکھنا ہے نا, ہم نے جو چیز جو تباہی بربادی ہوئی ہے, انتظامیہ کو, گورنمنٹ کو یہ سیکھنا ہے کہ کیا کیا کمیاں رہ گئی ہیں جس کی وجہ سے یہ تباہی اتنی بڑی ہوئی ہے. بالکل, اور یہ جس طرح میں نے کہا کہ ہم ورلڈ میری ٹائم ڈے کی بات کرتے ہیں, کوئی بھی جب ڈے ہوتا ہے تو اس کے بعد اس کی ایک تھیم ہر سال اس پہ بنائی جاتی ہے کہ جی ہم نے اس سال اس پہ فوکس کرنا ہے. تو ہمیں بھی اس سال فوکس کرنا چاہیے کیونکہ وہاں کے جو فیکٹریز ہیں وہ زیادہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آج بھی وہاں ابھی کیا کمی رہ گئی ہے, کس چیز میں بہتری کی ضرورت ہے, تو وہ ہیں اسکولز. اور دنیا بھر میں جیسے زلزلے آتے ہیں, آپ دیکھیں کہ دنیا بھر میں جاپان میں زلزلے آتے ہیں, دیگر جگہوں پر آتے ہیں, تو وہاں انہوں نے اقدامات کیے, زلزلہ پروف عمارتیں بنانا شروع کر دی ہیں, فلیکسیبل عمارتیں بننا شروع ہو گئی ہیں. بہت انٹینسٹی کے زلزلے ہیں, لیکن واقعی آپ نے صحیح کہا کہ اس میں آرکیٹیکچر میں چینج لائے. گھر ایسے ہیں جو بہت شدت کے زلزلے کے جھٹکوں کو بھی برداشت کر لیتے ہیں, فلیکسیبل سٹرکچر ہوتے ہیں, جو ایسے اگر موو بھی کر رہے ہیں تو آپ کی جو بلڈنگ ہے گرے گی نہیں. یاد ہے اسلام آباد میں ٹاور گرا تھا. جی بالکل ایسے ہی ہے. صبح کا ٹائم وہاں اتنی فیملیز تھیں, وہ بھی ایک مطلب اس کی شدت آپ دیکھیں اسلام آباد میں گری ہیں بلڈنگز, اور وہ جو ٹاور گرا وہ
बिल्कुल। और वो देखिए भी फॉल्ट खौफनाक रेंज पर है, मंजर हमें ये बताया जाता है कि कराची से लेके ये जो पट्टी है ये भी फॉल्ट रेंज पर ही है मौजूद, और वैसे भी छोटे मोटे ज़लज़ले तो आते ही रहते हैं, भी कराची के मुख्तलिफ इलाकों में आ रहे हैं। तो इस ज़लज़ले का प्रॉब्लम ये है कि एक तो इसको पहले इसके बारे में कोई प्रेडिक्शंस नहीं हो सकती, जैसे रेन प्रेडिक्शंस हो जाती हैं, ज़लज़ले के बारे में आप ऐसे नहीं कर सकते। तो आपके इक़दामात जो है वो उससे पहले ही अगर आप कोई कर सकते हैं, जैसे कि इमारतें ऐसी बनानी है आपने, या लोगों को ये बता देना है कि SOPs क्या है जो फौरी तौर पर आपने फॉलो करने हैं, फ़ौरन घर से बाहर निकल जाना है, आपने घर के अंदर नहीं रहना है। तो ये 3-4 चीज़ें हैं जो आपको हमेशा याद रखनी है। लेकिन जिस मैग्नीट्यूड का ये अर्थक्वेक था उसमें कितनी आप कितना बचत अपनी कर सकते हैं जान और माल की, बहुत ही मुश्किल था, क़यामत थी, सबको सीखना चाहिए, तौबा करनी चाहिए, और बस ऐसे हर कभी भी जब कहते हैं ना, जब कुदरत का जो है डिजास्टर, उससे नेचर स्ट्राइक्स बैडली, ये तो है। ब्रेक के बाद मिलते हैं। कीप वॉचिंग, गुड मॉर्निंग। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। राइज एंड शाइन में नादिया खान आपके सामने बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, कराची के जो 5-6 मसले हैं, डीप रूटेड मसले हैं, उसमें एक तजावुज़ात का, इंक्रोचमेंट का भी मसला है। और जहाँ भी आप जिस भी रोड पर चले जाएं, ये ट्रैफिक जैम की सूरत हाल आप बात करती हैं कि बाइकर्स रॉन्ग साइड से आ रहे हैं और गाड़ियों के एक्सीडेंट, इसमें एक तजावुज़ात भी बड़ा किरदार अदा करती है, क्योंकि हर मार्केट के बाहर और वैसे भी किसी भी सड़क के बाहर जो है वो ठेले खड़े होते हैं, पथारे खड़े होते हैं, और सड़क इतनी सी रह जाती है फिर जाने के लिए, और इसी वजह से ट्रैफिक जैम भी होता है। लेकिन ऐसा क्या है कि बहुत सारे ममालिक में इसको फिक्स कर लेते हैं, हाँ। हमारे यहाँ क्या मसला क्या है कि हम जो हैं जो फकीर हैं उनका पॉइंट है, हाँ। जितनी दफा उनको भगाओ फिर आ जाते फिर आ हैं, जाते हैं। रॉन्ग वे जिसने आना है फिर करेगा। तो हमारे यहाँ लोग जो है बाकायदगी से रेगुलरली जो है लॉ ब्रेक करते हैं। क्यों ये? और एंटी एनक्रोचमेंट की बात करें, वो आपने कहा ना, यानी कार्रवाई होती है बड़ी तेजी के साथ, लगता है कि बस अब तो नहीं छोड़ा जाएगा, अब तो एनक्रोचमेंट के खिलाफ ऐसी कार्रवाई होगी कि बस फिर खत्म हो जाएगी सारी, लेकिन होता नहीं है। थोड़ा वो 1-1.5 महीने सख्ती रहती है, और सख्ती के बाद फिर हम देखते हैं कि वहीं के वहीं मौजूद है सारी चीजें। तरस आ जाता है या लोग ढीठ हैं? हाँ। ये एक सवाल है। या फिर चुंगी सिस्टम है, चुंगी सिस्टम भी चल रहा है ना, वो ये भी होता है कि दिन के आखिर में या दोपहर के वक्त जो है कुछ टीम्स ऐसी आती हैं, अननोन सी टीम्स हैं, जो कि उनसे चुंगी भत्ता लेते हुए निकल जाती हैं। लेकिन आप ये देखें कि ऐसे जो इलाके थे, जब ये फ्लड्स आए तो सबसे ज्यादा नुकसान भी उनका ही हुआ। जी अच्छा, एक पैकेज हमने एक रिपोर्ट तैयार की है इस इंक्रोचमेंट पर कि कराची का हाल क्या है, मुख्तलिफ मार्केट्स का, मुख्तलिफ जगहों का, और वो लोग क्या कहते हैं जो कि बैठे हुए हैं तजावुज़ात करके, कि उनके साथ वो क्यों यहाँ पर बैठे हुए और किस किस को पैसे। ज़रा देखिए ये रिपोर्ट और उसके बाद वापस आइए। ये है कराची के मनाजिर, जहां हर सड़क, फुटपाथ और दीगर मकामात पर तजावुज़ात माफिया काबिज हैं। कराची में बढ़ते हुए ट्रैफिक जैम की सबसे बड़ी वजह सड़कों और फुटपाथों पर कायम गैर कानूनी पथारे और तजावुज़ात बन चुके हैं। पथारे वालों ने इंकशाफ किया है कि वो रोजाना फी रेडी 600 रुपए KMC और पुलिस को भत्ता देते हैं, जिसके बाद उन्हें दोबारा पथारे लगाने की इजाजत मिल जाती है। पथारे सड़कों पर लगाना मना है जनाब। नहीं, इधर बैठ देते हम। इधर बैठ देते हैं। कितनी 500-600 रुपए रोज का? 500-600 रुपए? हाँ जी, डेली। किसको दे रहे? आएंगे अभी लेने के लिए इधर। तो क्या सादा कपड़ों में आते पुलिस के? ऐसे 5-6 बंदे आते हैं, वो अलग अलग लेते हैं, अलग-अलग। तजावुज़ात के खिलाफ आप इसको जगह दे दिए हैं हुकूमत, इस तरह नहीं होता है भाईजान। आप जो आपको तजावुज़ात नज़र आ रहा है, आपको जो ना ये मोटरसाइकिल वाला नज़र आपको नहीं आ रहा है। थानों का कारोबार ही यही है, ये क्या करें, ये वो लगवाते हैं, करते हैं, ये करते हैं। इनका नेमो बदल हुकूमत करे, बस इनको बेचारे रोजगार लगा हुआ इनका। लियाकताबाद में दुकानदारों ने भी फुटपाथों को स्टोर रूम बना रखा है। दुकानदार अपना सारा सामान फुटपाथ पर सजा देते हैं, जिससे आवाम का पैदल चलना दुश्वार हो गया है। सदर के इलाके में कार्रवाइयों के बावजूद तजावुज़ात दोबारा कायम हो जाती हैं, जिसमें इंतजामिया की मिली भगत बताई जाती है। शहरियों का कहना है कि हुकूमत संजीदा इकदाम करे, तब ही इस माफिया का खात्मा हो सकता है। गरीब बेचारा क्या करे, अब ठेला नहीं लगाएगा तो और क्या करेगा। ये तो हुकूमत को चाहिए ना कि कोई उनको जगह दे बना के। सही तरह लगाया है, जिस तरह भी ये 12-12, 15-15 फुट के ठिये लगे हुए हैं, उसकी जगह थोड़े छोटे हो जाए तो ज्यादा बेहतर है। हमारे को तो प्रॉब्लम होती है, अब हम देखते हैं शहरी भी परेशान है, इधर पथारे लगी हुई हैं,
रोड के साइडों पे, फिर पार्किंग, गलत पार्किंग भी लगी हुई है। ठेला पथारा मालिकान कहते हैं अगर हुकूमत उन्हें मुतबादिल जगह फराहम करे तो वो सड़कों पर काबिज करने पर मजबूर नहीं होंगे। सीनियर डायरेक्टर इंसदाद तजावुजात KMC अम्मार खान का कहना है कि तजावुजात का मसला हल करने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। हमारे साथ जो है सब डिवीज़न, जैसे ईस्ट है, ईस्ट के अंदर हमारे पास 5 सब डिवीज़न है। उसके अंदर हमारे 2 प्रोग्राम्स, एक दिन में होता है, एक रात में होता है। साउथ में हमारे पास 2 हैं। इधर हमारे 3 ऑपरेशन हो जाते हैं दिन में और 2 रात में या 1 रात में, इस तरह कवर करते हैं हम। सेंट्रल के अंदर भी कंसेक्यूटिवली इसी तरह हमारे 6 सब डिवीजन हैं, उनके ऊपर डे और नाइट ऑपरेशंस होते हैं। अभी आजकल सेंट्रल पे फोकस नाइट ऑपरेशंस पे है और वो मतलब वीकेंड आ रहा है तो नाइट ऑपरेशंस करेंगे, वरना वीकेंड जो आएगा उस पर डे ऑपरेशंस करेंगे। शहर कायद के अवाम का मुतालबा है कि तजावुजात और ठेला पथारा माफिया के खिलाफ मौसर इक़दामात किए जाएं ताकि उन्हें रिलीफ मिल सके। जी तो ये एक बात तो बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं, तो लोग और क्या करें? क्या मतलब लॉ इज अ लॉ, आसानी जो है वो लॉ से बढ़ के है कि क्यों क्या करें। दुकानों के बाहर ये बिल्कुल सही बात है कि लोगों ने अपने डिस्प्लेस रखे हुए, जनरेटर रखा हुआ है, आप गुजर नहीं सकते, गलियां बंद हैं। और उसके बाद ये कि जो सड़कों पे आपने जो कब्जा किया हुआ है, बाकी गाड़ी और बाइक लेके गुजरे कहाँ से? बिल्कुल ऐसे ही, तो ये बहुत बड़ा मसला है और अब ये मुहिम शुरू कर दी गई। इनके खिलाफ मुख्तलिफ इलाकों में रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। जिला जनूबी, वस्ती और कोरंगी के डिप्टी कमिश्नर्स हैं कमिश्नर कराची को इस सिलसिले में रिपोर्ट भी पेश किया है। तो हमें स्पोक्स पर्सन सिंध गवर्नमेंट तहसीन आबदी साहिबा ने ज्वाइन किया है। तहसीन साहिबा गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? गुड मॉर्निंग सुहेब जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप ठीक हैं? जी जी, हम सब बिल्कुल खैरियत से हैं, लेकिन कराची शहर में जो तजावुजात है उसकी वजह से शहरी बहुत परेशान है, वो ठीक नहीं है। तो वही बात है तहसीन जी, ये जाते हैं, इनको हटाया जाता है, फिर आ जाते हैं, फिर जाते हैं, फिर आ जाते हैं, इनका मतलब परमानेंट सोल्यूशन क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कराची में जितने भी इंक्रोचमेंट्स हैं, इनके जो खात्मे के लिए सिंध गवर्नमेंट ने जो पॉलिसी बनाई है वो बिल्कुल बिला इम्तियाज़ बनाई है कि शहरियों, क्योंकि आप कह रहे शहरी परेशानी, शहरियों की ही कंप्लेंट्स में उनकी ही परेशानियों को देखते हुए हमने कि जी उनको फैसिलिटेट कर सकें, ट्रैफिक का फ्लो बेहतर हो, अवामी जगहों पे जो है वो ऐसी चीज़ें, पथारे वगैरह ये जितनी भी इंक्रोचमेंट से ना हो, क्योंकि इससे आप देखें सिर्फ शहरियों को ट्रैफिक की ही मुश्किलात नहीं होती, आपके शहर का जो मुसलसल हम तनकीद का सामना करना पड़ रहा है हमें कि जी शहर में जो है वो सफाई नहीं है, यहाँ पे ट्रैफिक का भी फ्लो नहीं है, यहाँ पे डिफरेंट तरह के मसाइल हैं, तो एक एक करके ही चीज़ें एड्रेस की जाएगी। हमने पहले भी इस तरह के ग्रैंड ऑपरेशंस किए थे, लेकिन हमारे ही कुछ दोस्त जो हुकूमतों में बैठे होते हैं, अगर आप डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की पर्टिकुलरली बात करें, बिकॉज मैं भी रिपोर्ट जो देख रही थी उसमें डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की वो ज़्यादा चीज़ें दिखा रही थी, तो वहाँ पे जो टाउन नाज़मीन है, अब वो उनसे उनकी जो रेवेन्यू जनरेशन है ज़ुहैब नादिया, वहाँ पे आपको पता होगा क्योंकि ये इनकी कुछ जनरेशन से होती हैं, जैसे कुछ पर्टिकुलरली स्पेसिफिक अमाउंट जो है उनको KMC देता है, लेकिन ज़्यादातर जो उनकी अमाउंट है वो अपने ही टाउन से जनरेट करते हैं, तो उसमें ये जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं ये उससे भी जो है ये कलेक्शन इनकी होती है, पेनाफ्लेक्स होते हैं, इस तरह बिल बोर्ड्स होते हैं जिनसे कार पार्किंग, चार्ज पार्किंग है उससे कर रहे होते हैं। लेकिन इस दफ़ा सिंध गवर्नमेंट ने, जो हमेशा पहले भी हम प्लान कर चुके हैं कि जी हम इन तमाम चीज़ों से सफाया करेंगे जल्द से जल्द, क्योंकि इस वक्त चैलेंजेस बहुत बढ़ गए, हमारे शहर का जिस तरह ओवर पॉपुलेटेड होता जा रहा है, हमारे चैलेंजेस बहुत बढ़ गए। अगर आप बारिशों का, जब मैंने पहले भी आपके साथ बारिश में भी शो किया था कि उसमें भी यही हुआ था कि जी जो इलाके जो डूबे थे, जो नदियाँ डूबी थी, उन पे इलीगल जो है वो तामीरात हुई हुई थी, तो यकीनन सिंध गवर्नमेंट जो है वो इन पे स्टेप बाय स्टेप एक्शन लेगी। तो मुझे लगता है कि हम जो ये कार्रवाइयाँ कर रहे हैं वो लोगों की डिमांड पे, उनकी रिक्वेस्ट पे ही कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि इस तरह की इंक्रोचमेंट्स हटनी चाहिए। ये किसी भी शहर के लिए जो है ये फायदेमंद नहीं है, बल्कि ये नुकसान का बायस है वहाँ की अपनी उस शहर की खूबसूरती के लिए भी और वहाँ के लोगों के लिए। और बदतरीन ट्रैफिक जैम जो कि ठीक होने का नाम नहीं ले रहे थे। देखिए, अगर आपकी 20 फुट की रोड है, उसमें से 10 जो फुट है आपने काट दिया कि जी यहाँ से मतलब पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए जी हम रोड कंस्ट्रक्शन हो रही है, वो 2 साल से बंद। अब 10 फुट की जगह पे ट्रैफिक कैसे आए जाए? एंड फॉर ईयर्स, कुछ महीने 1 साल तो बंदा सब्र कर लेता है ना, फिर उसके बाद कंस्ट्रक्शन की वजह से और थोड़ी सी आपने रोड बंद कर दी, ये भी तो मसाइल है। इस पे भी देखिए ना कि इसका क्या हल है कि एक टाइम फ्रेम होना चाहिए कि तब, वरना आप रोड खोल दें, प्रोजेक्ट नहीं बन रहा, नहीं हो रहा, कोई बात नहीं, रोड्स तो खोल देना।
اچھا نادیہ دیکھیں اس کا بھی پورا ایک میکینزم ہے نا. کچھ روڈز ایسے ہیں کہ اب آپ دیکھیں گے یونیورسٹی روڈ پہ سب سے زیادہ ہمیں تنقید کا بالکل وہ ہو گیا آپ کا ملیر پہ ہے, ملیر میں ہے. ٹھیک ہے ہاں, اب یہ کچھ روڈز ایسے ہیں, میں پرٹیکولرلی اگر میں یونیورسٹی روڈ کی بات کروں تو اس کے نیچے جو ہے ابھی K4 کی لائنس بچھنی ہے. اچھا اس کا کیا ہے, مطلب ہر چیز کی ڈائنامکس اتنی ڈفرینٹ ہے نادیہ کہ اگر K4 کی ہم اس سے کیونکہ لنک کرتا ہے ہم اس کی بات کریں کہ تو جی یہ پروجیکٹ جو ہے فیڈرل کے ساتھ کولیبریشن سے بن رہا ہے نا کہ فیڈرل کی بھی فنڈز آنے. ہماری سندھ گورنمنٹ کی جو رسپانسبلٹی تھی, جتنی آگمنٹیشن کرنی تھی, جتنے فنڈز ریلیز کرنے تھے وہ ہم نے 100% کر دیے. اب ہمیں فیڈرل سے اس دفعہ بھی بہت کم ہمارا بجٹ رکھا گیا ہے K4 کے لیے. K4 کی لائنس بچنی ہے نیچے. ابھی ہم وہ یونیورسٹی روڈ پورا پراپر بناتے تھے, دسمبر میں پھر کھودنا پڑے گا وہ. بند کر دو, میں تو کہتی ہوں نہ بناؤ کیونکہ یہ روڈیں تو کھول دو. جنا ایونیو پہ اتنی تکلیف ہے, لوگوں کا بزنس ختم ہو رہا ہے اس چکر میں کہ ہم کہتے ہیں ہمیں نہیں چاہیے. ضرورت ہے لیکن پھر اس کو آپ جس طرح باقی دنیا میں ہو رہا ہے کہ آپ کی ٹرامز چل رہی ہیں اوپر, روڈ پہ کوئی ٹرام نہیں اب چل رہی. اب پتہ ہے کیا ہوگا, کچھ سال بعد یہ پھر ختم کر کے ہم پھر اسکائی ٹرینز بنائیں گے, کیونکہ اصولاً پبلک ٹرانسپورٹ کو ہونا چاہیے اوپر. ٹھیک ہے, ہمیں پتہ ہے, ہم نے تھائی لینڈ دیکھے, تھائی لینڈ میں اتنا ٹریفک کا مسئلہ تھا, کیا کیا انہوں نے, اس کو پورا سٹرکچر کر دیا, اسکائی ٹرینز, آپ کی ٹرامز اوپر اور روڈز کھلی. اب وہاں ٹریفک جیم ہی نہیں ہوتا, بدترین تھا تھائی لینڈ کو ٹریفک. تو ہمیں تو آگے جا کے یہی کرنا ہے, تو ہم ابھی کر لیتے. اور روڈز نادیہ ہم ان پروجیکٹس میں کام کر رہے ہیں. نہیں آئی انڈرسٹینڈ, آئی کمپلیٹلی انڈرسٹینڈ. اچھا لوگ کام کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے, وہاں کوئی کام بھی نہیں ہو رہا. تو یہ تھوڑا آپ فیڈرل گورنمنٹ پہ زور ڈالیں کہ یا تو اس کو ختم کریں یا چھوڑ کے آپ روڈز کھول دیں ہمارے لیے, بس ہمیں واپس چاہیے. ہم تو کتنا زور ڈال رہے ہیں اس وقت. تو آپ کے سامنے حالات ہیں کہ پنجاب گورنمنٹ ہمارے پیچھے لگ گئی ہے. ہم تو پرفارمنس پہ ہی بات کر رہے ہیں جی, ڈیلیور کریں, صرف فوٹو سیشنز نہ کریں. صحیح بات ہے, نہیں اس پہ تو ہم بات کریں گے, وہ ایک الگ ٹاپک ہے کہ جو ابھی چل رہے ہیں معاملات. ایگزیکٹلی ہم تو پریشر ڈال رہے ہیں, ہر پلیٹ فارم پہ ڈال رہے ہیں. ابھی بھی ہم نے سیلاب میں جو ہے پنجاب میں اپنے بہن بھائیوں کے لیے ہی بات کی نا چیئرمین نے, تو کتنا برا مسئلہ ہو گیا. جب ہم فیڈرل میں بات کرتے ہیں اپنے شہر کے لیے, اپنے صوبے کے لیے, تو آپ سوچیں کہ ہمیں کتنا بیک لیش. نہیں وہ تو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اچھا نہیں مجھے تحصیل صاحب مجھے بتائیں کہ ہم ایک بار پھر انکروچمنٹ کی بات کرتے ہیں نا. دیکھیں یہ ہم سوال, ہمارے سوالات اس لیے بڑی اچھی آپ کی ظاہر ول بھی ہوگی اور آپ کوشش بھی کر رہے ہوں گے انتظامیہ, لیکن پچھلے 20-25 سال سے تو, خیر 20 سال سے تو میں یہی دیکھتا آ رہا ہوں کہ اینٹی انکروچمنٹ سیل ایکٹیو ہو گیا ہے. صدر میں انہوں نے ساؤتھ میں جا کے بڑی کارروائیاں کی ہیں, پتارے ہٹائے جا رہے ہیں, پتارے والے بھاگ رہے ہیں ادھر ادھر کہ بھائی اب تو انکروچمنٹ نہیں ہوگی اور روڈیں کلیئر. لیکن دیکھیں ہوتا ہے یہ, اس کے بعد 15-20 دن کے بعد دوبارہ آ جاتے ہیں. تو آپ کو یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کے اداروں میں کون سے لوگ ایسے ملوث ہیں جو مل کر یہ کام دوبارہ شروع کرواتے ہیں. ساری ایفرٹس خراب ہو جاتی ہیں. دیکھیے صحیح, ہم ایسے لوگوں کے خلاف ہم مسلسل کارروائیاں کر رہے ہیں. جیسے ابھی لیاری میں جو بلڈنگ کولیپس ہوئی تھی اس میں آپ کو بھی پتا ہوگا کتنے لوگوں کو سسپینڈ کیا, کتنے لوگوں کی نوکریاں ختم کی ہیں. کہ جو بھی 2022 سے جو لوگ اس میں انوالو رہے ہیں, جنہوں نے NOCs دیتے ہیں اس طرح کے انکروچمنٹس میں, ہم نے ان تمام لوگوں کے خلاف کارروائیاں کی. ایسا نہیں ہے کہ ہم کارروائیاں نہیں کرتے, جہاں چیزیں رپورٹ ہوتی ہیں, جہاں پہ انویسٹیگیشنز ہوتی ہیں وہاں پہ کیا جاتا ہے. لیکن اگین ہمارے ساتھ ایک پولیٹیکل ایشو بھی ہے, اس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے. ہم نے جیسے نیسلا ٹاور کا جب کیس ہوا تھا, جب یہ بلڈنگ ہم پہلے جب اس کا NOC دیا جا رہا تھا, تو سندھ گورنمنٹ نے جب آواز اٹھائی تھی تو ہمارے دوسرے اپوزیشن کے ساتھی تھے وہ عدالتوں میں جا کے اسٹے لے کے آ جاتے ہیں. اسی طرح ڈفرینٹ انکروچمنٹس ہیں جہاں پہ NOCs دی جاتی ہیں جو انلیگل کنسٹرکشنز ہوتی ہیں. اس میں جب بھی سندھ گورنمنٹ نے بات کی ہے, ہمارے ہی دوست, ہمارے ہی شہر کے جو ٹھیکیدار بنتے ہیں کچھ پارٹی, وہ جا کے اسٹے آرڈر لے لیتے ہیں. تو جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں اتنی سمپل نہیں ہے جتنی ہم اور آپ بات کریں. اب وہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں نا اس کے اندر رپورٹ میں کہہ رہے ہیں نا 600 روپے وہ کہہ رہا ہے ایک ٹھیلے والا کہ 600 روپے مجھ سے لے کے جاتے ہیں صرف ایک بندہ, اور پھر اور بھی کچھ لوگ ہیں جو 2-3 اور. تو اتنے پیسے کے مجھے بتائیں ان ریکارڈڈ جا کہاں رہے ہیں یہ 600 روپے اگر KMC کے نام پہ کوئی لے رہا ہے تو یہ تو ایک کروڑوں اربوں روپے بن جاتے ہیں اگر آپ دیکھیں پر ایئر. بالکل ایسے ہی ہے. اس مافیا کے خلاف بھی بہت دفعہ آپریشنز کیے گئے ہیں, کافی لوگ پکڑے بھی گئے ہیں. لیکن اگین وہی کہ ہر تھوڑے دن بعد جرائم ہمارے یہاں کم تو ہوتے ہی نہیں ہے نا, وہ کسی اور فارم میں آ جاتے ہیں. ایک کو پکڑتے ہیں تو پوری ایک چین ہوتی ہے, پورا ایک مافیا ہوتا ہے کہ وہ دوسرے لوگ. لیکن ان کے خلاف بھی ہم نے مسلسل کارروائیاں کر رہے ہیں, جہاں چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں, جہاں بھی ہماری ٹیمز انویسٹیگیشن کر رہی ہیں, ان لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ لوگ پکڑے نہیں جا رہے, لیکن اگین کہیں نہ کہیں فلاز ہیں یقیناً.
सिस्टम में कहीं ना कहीं फ्लॉज हैं, कुछ ऐसे ऑफिसर्स अगर इन्वॉल्व हैं तो हम बिल्कुल एश्योर कराते हैं कि जी उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। अच्छा, पिछले दिनों वो बात हो रही थी उन बिल्डिंग्स की जो गिरी भी थी बिल्डिंग, उसमें हमने आइडेंटिफाई आप लोगों ने किया था कि जी इतनी बिल्डिंग्स हैं जो खतरनाक हैं, उनका क्या बना? वो तो अभी भी हैं वहाँ, तो वहाँ से लोगों को निकाल दिया गया, उसको आप डिमोलिश करेंगे, क्या प्लान है? जी, इवैक्यूएशन तो हमारी कराची में ही 550 के करीब जो बिल्डिंग्स हैं वो वो बहुत खतरनाक है, और हमने ऑलमोस्ट तकरीबन बहुत समझे 90% हमने वहाँ पे चीजें खाली करा ली गई हैं। ऑल्टरनेट का देखें जी, इसका भी एक मैकेनिज्म बनाया गया है। ज़ाहिर बात है सिंध गवर्नमेंट के भी लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, तो उस पर हमने यही किया था कि जो लोग ओनर हैं उनके लिए जो है वो अलग के 3 महीने का जी उनको किराया दिया जाएगा, या जो पगड़ी पे लोग हैं उनको 3 महीने का रेंट दिया जाएगा कि 3 महीने तक सिंध गवर्नमेंट जो है वो उनकी चीजें एक्सपेंसेस जो बेयर करेगी, उसके बाद आप अपनी कोई भी ऑल्टरनेट आप देखें। अगर हमारी कोई ऐसी पॉलिसी आई तो यकीनन आप लोगों से शेयर करेंगे। और उस बिल्डिंग को क्या करेंगे, उस प्रॉपर्टी का? उस प्रॉपर्टी को यकीनन डिमोलिश किया जाएगा नादिया। उनको ऐसे तो नहीं छोड़ सकते ना कि उसमें आप थोड़ा सा उसको बेहतर करके दोबारा से, क्योंकि बहुत ज्यादा खराबी आ चुकी है, किसी वक्त भी गिर जाए वो तो यकीनन कंप्लीटली डिमोलिश किया जाएगा। लेकिन वहाँ के लोगों की कंपनसेशन जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का, मैंने बताया जैसे कि टेनेंट्स हैं तो वो तो कहीं पे भी जाके किराए पे घर ले सकते हैं, लेकिन हाँ जो ओनर है जो पगड़ी पर है उसको सिंध गवर्नमेंट जो उनको दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया तहसीन आबिद साहिबा, आपने वक्त दिया और कराची के मुख्तलिफ मसाइल से मुताल्लिक आपने क्या इक़दाम के लिए बताया। करना चाहते भी हैं, कर भी रहे हैं, तो फिर भी उसमें लोग जो हैं कितनी मुश्किलात खड़ी कर देते हैं। बड़े अफसोस की बात है। मसला हल हो जाए तो खैर बहुत अच्छा। एक ब्रेक हमने ले लिया, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कहीं जाएगा नहीं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। दो अभी हम ना बड़ी इंपॉर्टेंट बातें करेंगे, तो सुनते रहिए। पहला जो मैं सुबह आ रही होती हूँ तो बहुत सारे मैं देखती हूँ कि बाइक्स पे पापा हैं या चचा हैं या कोई फैमिली मेंबर हैं जिसने बच्चे को बिठाया हुआ स्कूल लेके जा रहे हैं, ठीक है। एक तो आगे बच्चे बैठे होते हैं, अक्सर मैं देखती हूँ कि बच्चियाँ पीछे बैठी हुई हैं, छोटी छोटी बच्चियाँ 5, 6, 7 साल की, भारी सा बैग उन्होंने पीछे बैकपैक लटकाया हुआ है स्कूल का और ऐसे पकड़ा हुआ है, ठीक है, पापा को चचा जो भी, और सो रही होती है। अच्छा, वो छोटे छोटे हाथ बस यहाँ तक ही पहुँचते हैं, वो सही ग्रिप भी नहीं हो पाते ना। और बाइक तेज चल रही है, ऐसे ऐसे घूम रही है और वो बच्ची सो रही है। मुझे बताएं, सोता हुआ बच्चा आपको मतलब वो कितना सेफ है बगैर किसी सपोर्ट के, एंड वेट भी है आपके पीछे, वो उसकी ग्रिप, सोते हुए तो वो छोड़ देगी हाथ, वो गिर जाए तो, या गिर जाए बच्चा हो, आपके पास कोई सेफ्टी सिक्योरिटी का यहाँ कोई निजाम और एहसास नहीं है। अक्सर तो हमने रोड पे बहुत से लोगों को ये बताया है, गाड़ी तेज चला के ये बच्ची सो गई, पीछे सो रही है, इसको जरा देके संभालें। तो स्कूल जाते हुए भी होता है, स्कूल से आते हुए भी बच्चे सो रहे होते हैं पीछे बैठ के। तो ये पब्लिक सर्विस मैसेज हमारी तरफ से ये है कि जरा थोड़ा ख्याल रखें। कोई ऐसी बेल्ट बहुत सारी मिलती है इस तरह की कि आपके शोल्डर्स पे आ रही हो, वेस्ट पर आ रही हो बच्चे के भी, तो आप उसको क्लिप कर लें, ताकि ये कि वो अगर सो भी रहा है तो वो बाइक पे, क्योंकि देखें ना आपको पता नहीं चलेगा कि बच्चा पीछे से कब वो डिसबैलेंस हो गया, सोने में पता नहीं चलता। जिसने बाइक बनाई ना, बाइक बनी ही नहीं बच्चों को बिठाने के लिए, और अगर जरूरी हो तो उसके लिए फिर उन्होंने सीट निकाली कि जी वो आप सीट निकालें, आप लगाएं, उसके साथ अटैच करें तो बच्चा सेफ हो, ताकि उसका सर भी सेफ हो, वो खुद भी सेफ हो, कम से कम चोट आए। हमारे यहाँ तो कुछ मतलब कोई आप सोचते भी नहीं हो कि सेफ्टी भी किसी चिड़िया का नाम है। बच्चे को पीछे बच्चे को बिठाया, धनाधन चल पड़े, ये कितना गलत है। इनका कोई फाइन भी नहीं होता, इसका कोई फाइन भी नहीं मैंने कभी देखा, तो मत करें। मैं कहती हूं एक सस्ता आपको इसमें कोई हल तलाश कर ले, कोई ऐसी बेल्ट जो है बच्चे को कम से कम, हालांकि ये भी गलत है, पहना दे ताकि बच्ची अगर सो जाए तो यार स्लिप तो ना हो। बिल्कुल सही। अच्छा, और दूसरा मसला आजकल जो है वो ई सिगरेट वेप वगैरह और ई शीशे का मसला है। तो अब सेनेट में बिल पेश किया गया, 18 साल से कम उम्र बच्चों को इसके फरोख्त पर पाबंदी लगाई जाए, ये बिल पेश किया गया। अच्छा, उसमें थोड़ा सा डेटा भी बताया गया और उसमें कहा गया है कि अच्छा, एक तो फरोख्त पर पाबंदी लगाई जाए, दूसरे जुर्माना भी उन्होंने रिकमेंड किया है कि पहली बार खिलाफ वर्जी पर 50,000 रुपए जुर्माना लगे और दूसरी बार खिलाफ वर्जी पर 1 लाख रुपए जुर्माना किया जाए जो बेचते हैं लोग। बिल के मुताबिक तालीमी इदारे की 50 मीटर हदूद में अगर फरोख्त कोई कर रहा है, तालीमी इदारे बहुत ज्यादा फोकस होते हैं और वहीं पर स्ट्राइक किया जाता है। बच्चों में ये नशे की जो आदत है, तो 2 लाख रुपए जुर्माना भी तजवीज किया गया है इस बिल के। तो एक अच्छी है, मैं तो कहती हूँ कि स्कूल वाले अच्छा खासा इससे कमा सकते हैं, क्योंकि आपके बच्चों के बैग्स में ई सिगरेट मौजूद है, आपको भी पता है। सीनियर्स भी हैं जो कि बड़े मस्ती में बच्चों को है, कहते हैं वीडियो बनाते हैं, यार तुम भी शुरू करो। और ये अच्छा, ये बताइए, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि ई सिगरेट कब आई। ई सिगरेट तब आई जब
अल्लाह अल्लाह करके पीछे पड़ के सिगरेट का रुझान होने लगा कम। सिगरेट का क्या है कि कोई पीता है तो स्मेल रह जाती है, ऐश से आप पकड़ लेते हैं तो उसको छुपाना मुश्किल है, और प्लस पब्लिक जगहों पे हर जगह हो गई है बैन। तो टबैको वालों ने कहा कि क्या करें, पब्लिक प्लेस पे नहीं पिएंगे आप, या किसी ऑफिस में नहीं पिएंगे, आपको जाना पड़ेगा स्मोकिंग एरिया में, वहां जाके पिएंगे। हाँ, तो जहर बनाने वालों ने फैशनेबल भी हो गई ना, तो जहर बनाने वालों ने ज़ुहैब उन्होंने कहा कि ऐसी चीज बनाओ जो कि एक फैशन बन जाए और जिसको आप रोक ना सकें, कोई हर्ज ही ना हो। तो जी ई सिगरेट आई और वेप आया। इसमें क्या है, फ्लेवर डाल दो और भी मजे का लगेगा, ठीक है। जिसको नहीं भी शौक सिगरेट पीने का, जो बच्चा नहीं पीता था कि जी स्मेल टेस्ट वो भी पीने लगा, क्योंकि अब तो वाटरमेलन के मजे आ रहे हैं जी, वहाँ क्या बबल के फ्लेवर के, आपको मिंट के, आपको फ्लेवर सोशली एक्सेप्टेबल हो गया, सोशली एक्सेप्टेबल हो गया नशा, आप ये देखें ना। और आप हर जगह पी सकते हैं, बिकॉज इसका तो स्मोक भी, किसी को पैसिव स्मोकिंग से कोई हर्ज भी नहीं है, मना भी नहीं है। तो पहली जब लानत खत्म हुई, उससे बड़ी लानत नशा छुड़वाने के लिए मजीद माशरे में क्या करें, कितनी गलत चीज है, ये उससे ज्यादा खतरनाक है। समझे इसको कि ये जो एक वेप में कितनी सिगरेट्स है, अपनी को 20 सिगरेट्स, जी बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है, बहुत ज्यादा डेंजरस है ये आपके लंग्स के लिए। और ये एक पता नहीं क्या फ्लोट कर दी गई बात, और लोगों ने समझ भी ली, तस्लीम भी कर ली कि ये नुकसानदेह नहीं है आपके लंग्स के लिए। ई सिगरेट वेप वगैरह तो नुकसानदेह भी नहीं है, फैशनेबल भी आपके हाथ में है, बुरा भी नहीं लग रहा, कोई आपको कहेगा भी नहीं कि क्या कर रहे हैं आप। तो ये इस सिलसिले में ज़ाहिर है अच्छा ये कदम है। सेनेट में बिल पेश किया गया है, इस पर जुर्माने भी रिकमेंड किए गए हैं। और हमारे सेगमेंट जो हम बनाते हैं अपने शो पर, उसमें हमारी खास तवज्जो ये रहती है कि जो नशे की लानत है, इससे बचाने को भी इक़दाम किए जाएंगे, तो उसको हम फुल सपोर्ट भी करते हैं, क्योंकि स्कूल्स कॉलेजेस ये बड़ा टॉपिक है जिस पर आप भी बहुत बात कर रहे हैं। कॉलेज ही गढ़ है इसका, बिल्कुल सही है कि वहाँ सख्ती की जाए, बैग्स चेक किए जाएं। अच्छा, ये डिटेक्ट करना मुश्किल है क्योंकि ये तो खुशबू है, इसमें स्मेल तो ऐसी वो है नहीं टोबैको की कि आप इसको पकड़ लें। बच्चे ही सेल कर रहे हैं बड़े आराम से। और मैं आपको बताऊं, एक स्टडी के मुताबिक जितना पहले सिगरेट का रुझान था छोटे बच्चों में बिलो 18, अब उससे ये 4 गुना बढ़ गया है कि वो बच्चे जो सिगरेट नहीं भी पी रहे थे वो अब ये कर रहे हैं, क्योंकि ये वेप है एंड दिस इज निकोटीन। बिल्कुल ऐसा ही है, बहुत ही डेंजरस है, एक्सेसिबल, इजी है, मिल जाती है और स्टाइल है। लड़कियां बहुत ज्यादा करने लगी हैं, बहुत ज्यादा। जो पहले सिगरेट को हाथ नहीं लगाती थी ना बच्चियां, वेप। नहीं देखिए, वो पिच इस तरह किया जाता है ना कि वो लगता है कि भाई ये देखिए फैशनेबल पर सच। अच्छा, प्रोग्राम हमें क्लोज करना है, कल आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी। फीडबैक अपना देते रहिएगा। नादिया और ज़ुहैब को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।